अस्सलाम वालेकुम जी एंड अ वेरी वार्म वेलकम। यू आर वाचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक विद मी और पब्लिक मुझे कहती है सुहाब सर, आपको वेलकम कहते हैं आज के दिन में और गुड मॉर्निंग पब्लिक के इस प्रोग्राम में। बट ऑल दो आज फाइनली आफ्टर सो मेनी डेज इनफैक्ट सो मेनी मंथ्स अब लग रहा है कि ये मौसम कदरे बेहतर हो रहा है। लेकिन ये ठंडी ताज़ी हवाएं जो है ना वो लाहौर आई हैं इस्लामाबाद से, तो आज हम फिर लाहौर से इस्लामाबाद चलते हैं और आपको पता है हरमीत पाजी को शो में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत पाजी, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर स्टूडियो। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। सुहा, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि वैसे अगर हम देखें जैसे मौसम बदलता है, मौसम की रुत बदलती है तो यकीनन उसका असर पड़ता है, बहुत ज़्यादा पड़ता है। और कल रात जिस तरह हमने देखा, पहले तो ठंडी ठार हवाएं, उसके बाद फिर तूफ़ानी बारिश पूरी रात होती रही और फिर हमने ये देखा कि बारिश ज़्यादा आई, तूफ़ान ज़्यादा आया, तो जिसकी वजह से बिजली जो है वो गायब हो गई, ख़ासकर इस्लामाबाद के मुख्तलिफ सेक्टर में और रावलपिंडी के मुख्तलिफ सेक्टर में जो है बिजली पूरी रात गायब रही। अब तक भी यही खबरें हैं, लेकिन बहरहाल मौसम काफ़ी खुशगवार हो चुका है और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले जो दिन है शायद ऐसा लगता है कि लाहौर में भी बारिश जो है जमकर बरसने को तैयार है। लेकिन चलिए, आपने जो ठंडी हवाएं इस्लामाबाद से लाहौर भेजी वो हमें मौसूल हो गई है। मैंने कहा आपको उसकी कंफर्मेशन दे दूं कि ये मौसम लाहौर में भी कदरे बेहतर हो गया। बट ऑल दो कुछ चीज़ें अंडरस्टूड होती हैं, उनमें से कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि अगर बारिश आती है तो पानी आता है, पानी आता है तो ज़्यादा पानी आता है, ज़्यादा पानी आता है तो फिर बिजली चली जाती है। तो जनाब ये चीज़ें जो है काफ़ी आवाम को समझ आना शुरू हो गई हैं। बट ऑल दो हमने आज के प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले इस चीज़ को डिस्कस करना है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, माशी सूरत हाल ख़ास तौर पर, उस पर कल एक अहम मीटिंग जो है वो बुलाई गई और हमारे आर्मी चीफ्स जो हैं उन्होंने बिजनेस टाइकॉन्स और बड़ी बड़ी बिजनेस कम्युनिटी के लोगों को मदऊ किया और 3 घंटे की इस्लामाबाद नहीं बल्कि 3 घंटे की कराची में और उसके बाद 3 घंटे की लाहौर में मीटिंग जो है वो जारी रही। इसको आज के प्रोग्राम में हमने डिटेल में डिस्कस करना है। बट लेट्स टॉक अबाउट टॉप स्टोरीज ऑफ गुड मॉर्निंग पब्लिक। तो आज के प्रोग्राम में हम बात कर लेते हैं टॉप स्टोरीज की, टॉप ऑफ द ऑल एडिटोरियल ऑफ द चैनल और पॉलिसी ऑफ द चैनल हम डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में और कुछ ऐसे क्रेडिट्स हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी ऐसी टीम है जो कि पाकिस्तान तशरीफ़ लाई है और उनका क्या क्रेडिट है और खेल के मैदान से एक के बाद एक अच्छी खबरें आ रही हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम एडिटोरियल में ये डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, फिर हमने आपको देना है आपका डोज, यानी मंडे के बाद ट्यूसडे का डोज जिसे हम कहते हैं डेली डोज, ये भी हमारी टॉप स्टोरी का हिस्सा होगा। आगे बढ़ेंगे और हम पॉलिटिकल सिनेरियो में मुल्क की माशी सूरत हाल को भी ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। कल होने वाली मीटिंग का अहवाल भी आपसे शेयर करेंगे और इसके अलावा इंतखाबात की गैर यकीनी सूरत हाल किस वक्त तक जो है वो कंफर्म हो जाएगी, जितनी भी डिस्कशन हो सके अपने सीनियर एनालिस्ट के साथ वो भी आज के प्रोग्राम का हम हिस्सा बनाएंगे। आगे बढ़ेंगे, आज है 5 सितंबर और 5 सितंबर पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में हरमीत चैरिटी का आलमी दिन मनाया जाता है और पाकिस्तान की अवाम और मुखय्यर हजरात और दर्द दिल रखने वाली ये कौम चैरिटी में सबसे आगे है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जलजला हो, सैलाब हो, कोई भी नागहानी सूरत हाल हो, हमेशा बढ़ चढ़ कर बड़ी तादाद में एक आम आदमी इसके पास पैसे हैं या एक आम आदमी इसके पास पैसे नहीं भी हैं, वो दर्द दिल रखता है तो वो बढ़ चढ़ कर चैरिटी करता है और मदद के लिए पेश रहता है। तो आज के इस आलमी दिन के हवाले से हम डिटेल में इस प्रोग्राम में ये सेगमेंट शामिल करेंगे। आगे बढ़ेंगे हरमीत, हमने आवाज़ बनना है। आज गुड मॉर्निंग पब्लिक की हमेशा कोशिश यही रही है कि कोई ना कोई ऐसा मुद्दा ज़रूर उठाया जाए जो कि आवाम की आवाज़ बन सके। एक ऐसी बच्ची जो कि बेसिकली स्कॉलरशिप पे पढ़ रही थी, वो किस यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी और पेशावर से उसका ताल्लुक था, यूनिवर्सिटी ने क्यों उसकी स्कॉलरशिप बंद कर दी, उस बच्ची की आवाज़ हम बनेंगे आज, डिटेल में डिस्कस करेंगे, उसको रुदात उससे भी सुनेंगे और फिर जानेंगे कि मुल्क की सूरत हाल जो है उसमें वो बच्चियाँ जो स्कॉलरशिप पे पढ़ी हैं और अफोर्ड नहीं कर सकती, अब उनका आगे क्या फ्यूचर होगा, मुस्तकबिल में वो क्या करेंगी अगर ये स्कॉलरशिप उनसे ले ली जाती है। तो इसको भी आज की टॉप स्टोरीज में डिस्कस करेंगे। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, एक ऐसी हमने आपको एक पैकेज रिपोर्ट हमेशा से हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट जहाँ जिन जिन एरियाज़ में एक्टिव होते हैं वहाँ से कोई अच्छी सी रिपोर्ट बना के लेके आते हैं, तो ये जो रिपोर्ट है ये हम आपसे शेयर करेंगे आज के प्रोग्राम में। तो जनाब ये था हमारा आज के 2 घंटे का पूरा रन डाउन जो कि हमने आपसे शेयर करना है। हरमीत, अब बात कर लेते हैं हमारे एडिटोरियल की। एडिटोरियल में जो चीज़ सबसे पहले हमने डिस्कस करनी है वो है खेल के मैदान से। जी, एशिया कप चल रहा है और डिजिटल की ट्रांसमिशन जो आप देखते हैं एशिया कप की, हमें जो उसका फीडबैक आ रहा है मैं उसको गुड मॉर्निंग पब्लिक में भी इंडोर्स करना चाहती हूँ। हरमीत, मुझे बड़ी खुशी होती है, अवाम बड़ी तादाद में जो पब्लिक न्यूज़ की डिजिटल ट्रांसमिशन है एशिया कप 2023, उसमें जो फीडबैक आ रहा होता है लोग उसे बहुत पसंद कर रहे हैं। जनाब आपने ऐसे ही जुड़े रहना है। लेकिन खेल के मैदान से जहाँ पर हम देख रहे हैं हमारे जो शाहीन है वो खेल रहे हैं, वहीं शाहीना भी कह सकते हैं। बट ऑल दो पाकिस्तान वुमेन्स टीम का जनूबी अफ्रीका वुमेन्स के खिलाफ क्लीन स्वीप, ये तीसरा T20 था, चैंपियनशिप थी जो कि हमारी क्रिकेट टीम वुमेन क्रिकेट टीम ने जीत लिया है और जीत कर जो है वो एक और क्रेडिट पाकिस्तान के नाम लगा दिया है। तो क्रिकेट के बाद वैसे सुहा अगर देखा जाए, यानी गुज़िश्ता 2 हफ्तों से हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ स्पोर्ट्स में अगर देखा जाए
تو ہمارے جو مختلف ایتھلیٹس ہیں، پھر ہم کرکٹ کی بات کریں، اسی طرح وومن کرکٹ کی بات کی جائے، تو ہمیں کہیں نہ کہیں بلکہ زیادہ خوشخبریاں جو ہیں اسپورٹس کے میدان سے مل رہی ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے. اور پھر وومن کی اگر بات کی جائے کرکٹ ٹیم کے حوالے سے، تو ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ محنتی جتنی بھی خواتین ہیں، اور ان کی بالنگ کی اگر بات کی جائے، بیٹنگ کی بات کی جائے، اور پھر اس سیریز کے حوالے سے بات کی جائے، تو اس میں جس طرح کوشش، کیونکہ سب سے بڑی بات یہی ہوتی ہے کہ آپ کی بالنگ، آپ جو ہے فیلڈنگ میں کہاں کتنے آپ پانی میں ہیں اور کتنا آپ اس میں سروائیو کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں بھی دیکھی جاتی. اور پھر اگر ہم دیکھیں جو کیپٹن ہوتا ہے ٹیم کا، وہ کیسے اپنی پوری ٹیم کو لے کے چلتا ہے، تو یقیناً یہ ساری چیزیں جو ہیں اگر دیکھا جائے، تو ہم نے جس طرح اپنی ٹیم، جو قومی ٹیم ہے، کرکٹ ٹیم ہے بوائز کی، اس کی اگر ہم بات کریں، تو جب اٹھتے ہیں تو کہیں نہ کہیں آج بہت ساری چینجز جو ہیں خواتین کی اس ٹیم میں بھی نظر آتی ہیں، جو کہ میرے خیال میں خوش آئند ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا جو وکٹری ہے چلے وہ تو ہم نے لی لیکن کلین سویپ کیا، اس بات کی بھی ہرمیت آپ کو پتہ ہے کہ اپنی خوشی ہوتی ہے. جب آپ گراؤنڈ میں ہوتے ہیں اور آپ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں تو ہار جیت تو چلے کھیل کا حصہ ہوتی ہے، لیکن جو پرفارمنس ہوتی ہے وہ بڑی میٹر کرتی ہے. اس لیے کہتے ہیں اگر آپ نے ہارنا بھی ہے تو اس طرح سے کھیل کے ہارے کہ آپ کو اس ہارنے کا اتنا زیادہ دکھ نہ ہو. خیر یہ وومن کرکٹ ٹیم جو ہے انہوں نے یہ جو پہلا میچ جیتا 5 وکٹوں سے، اور دوسرا میچ جیتا ہے انہوں نے 7 وکٹوں سے، اور 2 وکٹس جو ہے وہ یہاں پر سعدیہ اور نشرہ سندھو نے لی ہیں. تو یہ جناب کریڈٹ ہے آپ کا پاکستانی وومن کرکٹ ٹیم کی. اگر ہم اسپیسیفکلی ہرمیت بات کریں تو گریجولی جس طرح سے ٹیم آگے بڑھ رہی ہے اور اپنے آپ کو پالش، انشاءاللہ جلد از جلد اس طرح کے بہت سارے T20 میچز یا اس طرح کے بہت سارے ODI یا جتنے بھی فارمیٹس ہوتے ہیں کرکٹ کے، اوبیسلی اس میں ہماری وومن کرکٹ ٹیم بھی ہمیں آگے نظر آئے گی انشاءاللہ. جناب آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر ہم نے آپ کو دینی ہے. برسوں بعد پاکستان آمد ہوئی ہے. کس کی آمد ہوئی ہے؟ جس کا ہمیں یوں کہیں کہ شاید انتظار تھا، یوں کہیں کہ ہم آپ کو وارم ویلکم کرنے کے لیے بڑے بےتاب تھے. BCCI کی اگر اسپیسیفکلی ہرمیت ہم بات کریں، جناب ہم ہوسٹ ہیں، ہمارا حق بنتا تھا کہ ہمیشہ کپ کو ہوسٹ کرے، اور آپ کے میچز جو ہیں جو اب شری لنکا میں بارش اور پانی کے نظر ہو رہے ہیں وہ پاکستان میں ہونے چاہیے. خیر لیکن آپ کی ہر درمی جو ہے وہ نہیں کوئی روک سکا. اب تھوڑی فلیکسیبلٹی دکھائی ہے. بھارتی کرکٹ بورڈ کا وفد واگا بارڈر کے راستے ہرمیت لاہور پہنچا ہے، اور اب جا کے جو بارش ہو رہی ہے، جو نقصان ہو رہا ہے، جو انویسٹرز کو نقصان ہو رہا ہے، جو ہماری ایموشنل نقصان جو ہماری پبلک کو ہو رہا ہے نا، اس کی وجہ سے اب میرے خیال سے تھوڑی فلیکسیبلٹی دکھائی جا سکتی ہے. بٹ آل دو ورلڈ کپ کو لے کے اور اس کے علاوہ ایشیا کپ ویسے سوہا اگر ہم بات کریں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کچھ میدان ہم نے ٹھیک طریقے سے نہیں سجایا، اس کی وجوہات بھی آپ کو معلوم ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں اب اگر دیکھا جائے، بھارت کی جانب سے کوشش تھی کہ پاکستان میں میزبانی کا موقع تک ہم سے چھینا جائے، اور پھر انہوں نے سری لنکا، حالانکہ آپشن ہمارے پاس دبئی کے، ابوظہبی کی بات کی جائے، دبئی کی بات کی جائے، دیگر شارجہ کی بات کی جائے، ہمارے پاس آپشن بہت زیادہ تھے، ہم ادھر بھی جا سکتے تھے، اور پاکستان نے یہ آپشن ان کے پاس رکھے. لیکن پرابلم کیا تھی کہ وہ وہی ہٹ درمی اور وہی اکڑ، وہی کہیں نہ کہیں جیسے ICC کی بات کی جائے یا بھارت کے کرکٹ بورڈ کی بات کی جائے، تو کہیں نہ کہیں وہ اپنی جو ہے انہوں نے ہمیشہ اپنی اکڑ دکھائی ہے. تو پھر اب آپ دیکھیں کہ بارش جس تیزی سے مختلف، حالانکہ کوشش کی گئی کہ دوسرے شہر بدلا جائے، لیکن اب جو خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ بھی بارش کے امکانات ہیں. تو اب آپ نے دیکھا کہ کل باڈی لینگویج سے اندازہ ہو رہا تھا کہ اب کتنی فلیکسیبلٹی دکھائی جا رہی ہے. اور آپ نے درست فرمایا کہ کہیں نہ کہیں آپ کو ایک طرف تو جو انویسٹر ہیں جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے اس کرکٹ پہ، اور کہیں نہ کہیں اسپانسر ہیں، کہیں نہ کہیں شائقین ہیں، وہ بڑے انتظار میں تھے کہ ایشیا کپ ہونے والا ہے، اور بڑے بے چینی تھی. لیکن آپ نے وہ میزبانی تو نہیں چھینی ہم سے، لیکن بہت سارے میچز جو ہے ہندوستان نے ہیلے بہانے بنا کے جو ہے سری لنکا کی طرف معاملہ وہ ٹیک اوور کیا. لیکن بہرحال اب چیزیں بدلنے جا رہی ہیں، اور بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو پاکستان کا موقف ہے اس کو سنا جائے گا، اس پر عمل بھی کیا جائے گا. اور ہرمیت دیکھیں الٹیمیٹلی فائدہ جو ہے وہ بھارت کو ہی ہو رہا ہے. اور کل جو بارش ہوئی اس کا فائدہ بھی آپ کو پتہ ہے، نیپال اور بھارت جو ہے وہ کل آمنے سامنے تھے، اور ایک اور بار پھر سے بارش کا فائدہ جو ہے وہ بھارت نے اٹھایا ہے. بٹ آل دو کیا اسٹریٹجی ہے ان کی اس کے پیچھے، اور BCCI جو کہ لاہور تشریف لائی ہے، ان کا وزٹ کیسا رہا، اس پر ایک رپورٹ ہے، آپ کوئکلی دیکھ کر واپس آئیں پھر ہم بات کرتے ہیں. بھارتی کرکٹ بورڈ کا 4 رکنی وفد واگا بارڈر کے راستے پاکستان پہنچا. وفد میں BCCI کے صدر راجر بینی، نائب صدر راجیو شکلا، ڈائریکٹر BCCI یدھویر سنگھ اور سیکرٹری ٹو نائب صدر محمد اکرم شامل ہیں. چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف نے پھولوں کے ساتھ بھارتی وفد کا استقبال کیا. راجر بینی نے کہا کہ پاکستان آ کر بہت اچھا لگا. watch Pakistan play Afghanistan tomorrow and a few more games in the future.
राजीव शुक्ला ने पाक भारत सीरीज पर जवाब देने से गुरेज किया। कहा, अभी एशिया कप के मैचेस का मजा लें, पाक भारत सीरीज बाद में देखेंगे। ये पाकिस्तानी फैंस के लिए है कि क्रिकेट का मजा लो, इतने अच्छे मैच हो रहे हैं, मैच का मजा लो, क्रिकेट एंजॉय करो। क्रिकेट से बढ़िया चीज क्या है? अभी पहले एशिया कप आप देख लो, फिर उसका जवाब दीजिए। जका अशरफ ने दोनों बीसीसीआई ओहदेदारों के हाथ उठाकर गर्मजोशी का इजहार किया। हमने दावत दी है, इन्होंने मेहरबानी की है, ये हमें करेंगे तो हम भी इसी तरह इनको गर्मजोशी से इस्तकबाल करेंगे। एंड इंशाल्लाह वी विल ग्रो टुगेदर। पाकिस्तान इंडिया रिलेशन विल ग्रो और इंशाल्लाह ताला आवर क्रिकेट रिलेशन विल ग्रो। भारतीय वफद 2 रोजा दौरे में एशिया कप के मैचेस देखेगा। कैमरामैन एहसान इलाही के साथ शकील खान खटक, पब्लिक न्यूज लाहौर। जी वार्म वेलकम। ऑब्वियसली हमारी आवाम भी और हमारे जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं वो भी आपको करते हैं, लेकिन आप इसका मान रख लें तो मेरे ख्याल से आपके लिए थोड़ा बेहतर हो जाएगा। हम आगे बढ़ते हैं। अगली खबर हमने आपको देनी है क्विकली, क्योंकि हमने एडिटोरियल में काफ़ी टाइम लगा दिया है, लेकिन खबरों जो है उनको तबसरा करने हम दोनों अगर हमीद बाजी बैठे तो फिर आपको पता है टाइम काफ़ी ज़्यादा गुजर जाता है। क्विकली हमने अफगानिस्तान से आपको खबर देनी है, और इस खबर की पाकिस्तान में इम्प्लीमेंटेशन की इस वक्त अशद ज़रूरत है। बढ़ती महंगाई और बढ़ती हुई इस वक्त बेरोज़गारी जो है उससे बहुत बड़ी तादाद में आम पाकिस्तानी परेशान है। सेहत का शोबा, जिसमें बेसिक हेल्थ प्रोटोकॉल्स के लिए हम बहुत ज़्यादा रोते हैं। अगर हम अफगानिस्तान की बात करें, वहाँ पर अब फीस जो है डॉक्टर्स की वो मुकर्रर कर दी गई है। प्रोफेसर डॉक्टर होगा तो वो 200 अफगानी से ज़्यादा नहीं ले सकता, मतलब 200 अफगानी रुपए। और अगर आप बात करें उसके बाद आगे बढ़े स्पेशलिस्ट की, तो स्पेशल डॉक्टर जो है 150 अफगानी से ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकता आपको। फिर आ जाते हैं जनाब हम BBS पे, नहीं बल्कि BBS ऑब्वियसली MBBS की बात कर रही हूँ मैं। MBBS की हरमीत अगर हम बात करें तो इसमें आप नहीं बढ़ सकते अपनी 100 अफगानी रुपीस से। तो ये जो आपने मुकर्रर कर दिया अच्छा है। सुहा, अफगानिस्तान ने जिस तरह करप्शन के खिलाफ इकदाम उठाए और करप्शन जिस तरह कम हुई है वहाँ पे, और जिस तरह हमने देखा है कि तालिबान के हवाले से, हालांकि आप देखें पूरी दुनिया की उन पर पाबंदियाँ हैं, सैंक्शंस हैं मुख्तलिफ। सिर्फ पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं ईरान, पाकिस्तान और चाइना की हल्की फुल्की सपोर्ट हासिल है, लेकिन बहरहाल अगर हम माली तौर पर बात करें तो की कोई सपोर्ट नहीं। उसके बावजूद हमने देखा कि उन्होंने माशी तौर पर जिस तरह मुस्तहकम हो रहा है। फिर अगर हम देखें पूरे एशिया में, अगर आप अभी अंदाजा लगा लें कि 6 रुपया हमारा और उनका अफगानी जो है एक बराबर हो गया है, तो आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर महंगाई के हवाले से अगर हम बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान से वो 9 गुना मज़ीद बेहतरी वहाँ पे आ गई है। वहाँ पे शरह जो महंगाई की शरह है उसमें बेहतरी आ गई 9%। और भी तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो सकती है। बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। आज अगर आप देखें कि एक डॉक्टर जिसकी 500 रुपये फीस थी वो 2000-2500 रुपये ले रहा है। इसी तरह अगर हम देखें तो 3000 से 4000 रुपये, 5000 रुपये तक बटोरा जा रहा है, लेकिन चेक एंड बैलेंस बिल्कुल ना होने के बराबर है। बिल्कुल हरमीत। अच्छा, आपकी चूँकि आप बात कर रहे हैं तो मैंने कहा चलिए आपको बात कंप्लीट कर लें, तो आपकी इसी बात को मैं डाइवर्ट कर दूं अगली खबर पे। हम चूँकि कंपैरिजन करें तो लेट्स टॉक अबाउट ऑल दोज कंपैरिजन जो लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान में ज़रूरत है। हम इसे पाकिस्तान कहते हैं, बल्कि हम इसे कहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। इस्लामी इक़दार और इस्लाम के नाम पर और 2 कौमी नज़रिया पर बना ये पाकिस्तान, जिसमें कहा यह गया था कि इस्लामी रवायात और इस्लामी तकदीर और अक़दार जो हैं इन चीज़ों की पासदारी के लिए आज़ादी हो तमाम मुसलमानों को। यहाँ पर चूँकि अक़लियती बरादरी भी बड़ी तादाद में बसती है, हर धर्म का हम एहतराम करते हैं, लेकिन अगर हम खास तौर पर मुसलमानों की बात करें तो उनके नाम पर बनने वाला ये मुल्क जिसे हम पाकिस्तान कहते हैं, उसमें इंसाफ, अदल, ये चीज़ सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस में होनी चाहिए किसी भी दूसरे मुल्क से। लेकिन अब कुछ चीज़ें जो है वो हम पाकिस्तान की बजाय वो तमाम ममालिक जो कि मुस्लिम ममालिक नहीं है, वहाँ पर अदल और इंसाफ की ऐसी मिसालें हम देख रहे हैं कि इंसानियत जो है वो शर्मा जाए। ये एक वीडियो हरमीत हम आपको दिखा रहे हैं अपनी व्यूवर्स को। इस वीडियो के बाद दरअसल मैं असल खबर पे आऊँगी, लेकिन ये वीडियो दिखाने का मकसद ये कि दरअसल ये एक ऐसी इंटरनेशनल अदालत है, एक ऐसा गैर मुस्लिम मुल्क है जहाँ की ये वीडियो है। ये बच्चा हरमीत जिसने एक डिपार्टमेंटल स्टोर से सिर्फ एक ब्रेड और बटर जो है वो चुराने के बाद गार्ड ने इसको पकड़ा, इसको दबोचा, और इसी जो है वो आप झगड़ा तो नहीं कह खैर इसको कह सकते, इसी पकड़ धकड़ में ना वहाँ की एक शेल्फ भी टूट गई। जनाब फौरी तौर पर इस बच्चे को जो है वो पुलिस के हवाले किया गया। पुलिस ने इसको अदालत में पेश किया। जज साहब जो है वो इस पर क्या पूरी कार्रवाई में क्या मुकालमा होता है मैं आपसे वो शेयर करती हूँ। उम्मीद उससे ये पूछा गया कि तुमने ये चोरी क्यों किया, तुमने चोरी की भी है या नहीं की, अपने हक में कुछ बोलो। उसने कहा मैंने चोरी की है। उसने कहा ब्रेड क्यों चुराई? उसने कहा मेरे पास पैसे नहीं थे। तो जज साहब ने कहा पैसे घर से ले लेने थे। उसने कहा घर में कोई नहीं है। जज साहब ने कहा घर में क्यों कोई नहीं है? उसने कहा एक माँ है, बीमार है। उसने कहा कि तुम काम नहीं करते? तो बच्चे ने जवाब दिया जी मैं काम करता था एक वॉशिंग सेंटर में जहाँ पर गाड़ियाँ वॉश की जाती हैं। तो बच्चे से जब पूछा गया कि वहाँ तुम पैसे नहीं कमाते, उसने कहा कि मेरी चूँकि माँ बीमार है तो मैं उसके पास रहता हूँ, एक दिन मैंने छुट्टी की तो मुझे उस वॉशिंग सेंटर से बाहर निकाल दिया
दिया गया। और उसके बाद हरमीत जज ने क्या फ़ैसला सुनाया, उसने ये फ़ैसला सुनाया कि इस वक्त इस अदालत में मौजूद हर वो शख्स जो कि पुलिस वाला है, किसी डिपार्टमेंट से उसका ताल्लुक है या वो ऑडियंस में बैठा है, इंक्लूडिंग जज, हम हर इस बच्चे को $10 जो है वो खुद पे करेंगे और ख़ुद $1000 जो है उसका जुर्माना उस डिपार्टमेंटल स्टोर को किया। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि ज़िम्मेदार रियाया नहीं बल्कि ज़िम्मेदार हुक्मरान है, ज़िम्मेदार आप और मैं हैं। सही बात की आपने, लेकिन अगर आप यहाँ पे मिसाल देख लें माजरत के साथ, मैंने कल सोशल मीडिया पे एक वीडियो देखी जिसमें छोटा सा मासूम सा बच्चा है, वो कह रहा है कि चाचू मुझे 2 किलो आटा चाहिए, 2 किलो, 1 किलो भी नहीं, 2 किलो चाचा। वो आटा लेके जाता है और उसको पकड़ के जो दुकानदार, छोड़ दीजिएगा इंतजामिया को, जो अदालत की अगर हम बात करें, अदालत के जो फैसले हैं वो आपके सामने कि अदालत हुक्म देती है और मानता कौन है वो आपके सामने। लेकिन बहरहाल हमने वहां पे देखा कि जो आम शहरी हैं उन्होंने, वो बेचारा बार बार कहते चाचू भूख लगी है, घर में आटा चाहिए, फिर भी हमने देखा कि वो जो चाचू होता है, बेदर्दी का आलम यानी संगदिली का आलम ये है कि वो आके मुक्के मारते उस बच्चे को। खैर बहरहाल इसका नोटिस लिया तो गया है सोशल मीडिया के जरिए और पुलिस ने जाके उनको गिरफ्तार तो कर लिया है, लेकिन आप अंदाजा लगा लें कि मुआशरा कैसे आगे बढ़ता है। वो सिर्फ और सिर्फ जब तक इंसाफ के जो तकाजे हैं वो जब तक पूरे नहीं होते तो फिर इस किस्म के हालात होते हैं। फिर हम और आप जो हैं मिसाल उन ममालिक की देते हैं कि जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अदल और इंसाफ है और हर तकाजे चाहे वो इंसानियत के हैं, वो दीगर चीज़ों के हैं, वो पूरे किए जाते। तो मेरे ख्याल में ख्याल रखना होगा हमें बहैसियत इंसान इन चीज़ों को, सिर्फ इंतज़ामिया को नहीं, पुलिस को नहीं, अदालत को नहीं। ये वीडियो अगर आप देखें इसमें बच्चा क्या कह रहा है, सिर्फ यही कह रहा है ना कि चाचू मुझे आटा चाहिए, भूख लगी है, पेट की आग बुझानी है, तो क्या करे जब काम नहीं है, बेरोजगारी है, पैसा नहीं है, दिन ब दिन जो है मायूसी छाई हुई है। तो फिर ऐसे में चोरी ना करे तो क्या करे, क्योंकि घर वाले भूखे हैं, बिलक रहे हैं, बच्चे बूढ़े जो आटा रोटी मांग रहे, तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन होता है और ऑप्शन होता है कि जब इस किस्म का निज़ाम हो तो फिर आप डाका भी डालते हैं, फिर आप चोरी भी करते हैं, क्योंकि आपने पेट की आग बुझानी होती है। हरमीत भूरे वाला का ये बच्चा है और मुज़म्मिल ट्रेडर्स जो हैं वो इस ट्रेड कंपनी का नाम है जहाँ पर ये आटे के बोरे और थैले जो है वो आपको नज़र आ रहे हैं। और बच्चा जो सिर्फ इल्तिजा क्या कर रहा है, रो रो के ज़ारो कतार रो कर सिर्फ इल्तिजा कर रहा है कि मुझे सिर्फ 2 किलो आटा दे दिया जाए क्योंकि मेरे घर में मेरी माँ और मेरे बहन भाई भूखे हैं। तो यकीनन रियाया जो है उसकी ज़िम्मेदारी हुक्मरान पर आती है, हुक्मरान से सवाल किया जाएगा। वक्त रहते आप भी इन चीज़ों को देख लें। पता नहीं अब मुझे इस प्रोग्राम में हरमीत हम कितना को कंडेम कर सकते हैं, कितना को कह सकते हैं, कितना को हम कह सकते हैं कि आप इस चीज़ पर एक अलार्मिंग सिचुएशन पूरे पाकिस्तान में बन गई है। वो चीनी हो, वो बिजली के बिल हो, वो आटा हो, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसका आप नाम ले उस पर अफसोस की बात सोहा ये है कि आप अंदाज़ा लगा लें कि बड़े बड़े डाकू, बड़े बड़े चोर जिनको बड़ा प्रोटोकॉल दिया जाता है, रियासत प्रोटोकॉल देती है और उनको लाया जाता है, लेकिन आप देख लें इस छोटे मासूम से बच्चे को जिस तरीके से रस्सियों से बांध कर बाहर पेश किया मोहल्ले में, गली में, आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि हम बहैसियत कौम हम आज कहाँ खड़े हैं। ये सवाल हम खुद से भी पूछें। बिल्कुल ठीक है, खुद एहतसाबी हमें करनी होगी और यही चीज़ जो है वो अगर हमारे हुक्मरान, हमारे सियासतदान भी करना शुरू कर दें तो शायद मुआशी बेहतरी की जानिब गामज़न हो जाए। हमने एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। होपफुली कि आपने अपने दिन का बेहतरीन तरीके से आगाज़ कर लिया होगा, बिकॉज हमने तो मंडे कर लिया डन, लेकिन मंडे ब्लूज़ से जो है ना हरमीत पाजी निकले और ना मैं, बिकॉज वी आर वेयरिंग ब्लू टुडे। बट ऑल दो होपफुली के चले जी बाकायदा तौर पर आपने बैक टू द वर्क वाली रूटीन के साथ अपने दिन का बेहतरीन तरीके से आगाज़ कर लिया होगा। अपने दिन को थोड़ा सा बूस्टअप करने के लिए आपको एक डोज देना है हमने, और जिसे हम कहते हैं डेली डोज ऑफ गुड मॉर्निंग पब्लिक। सो लेट्स टॉक अबाउट गुड मॉर्निंग पब्लिक। आज का डोज़, पहला डोज़ बहुत ठंडा सा है और हरमीत इसकी हमें वैसे अशद ज़रूरत हमें भी है, लेकिन जो गर्मियाँ हमने गुजार दी है ना, हमें उन दिनों में इसकी अशद ज़रूरत थी। बट ऑल दो हमने एक डिश आपको बतानी है और वो डिश जो है नहीं बल्कि ना सिर्फ बतानी है बल्कि दिखानी भी है। बारबेक्यू तो सबको ही बहुत पसंद है, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि बर्फ़ का बारबेक्यू भी हो सकता है? और बर्फ़ का ये बारबेक्यू जो है ये कहाँ से मिलता है, मैं आपको जगह बता देती हूँ, अगर आप जाएं तो ज़रूर खाएं। चाइना में मिलता है जनाब, चाइना में, जो कि आजकल स्कॉलरशिप पे हम देखते हैं हमारे नौजवान बड़ी तादाद में वहाँ पर है मुख्तलिफ डिग्रीज़ में। लेकिन आपको पता है हरमीत, याद होगा आपको, पत्थर का कौरमा हमने आपको एक दिखाया था गुड मॉर्निंग पब्लिक के डेली डोज में। अच्छा, वो भी चीन से था। अब यहाँ पर ये आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें, आपको पता है सोशल मीडिया इज़ अ थिंग जहाँ पर चीज़ें मिनट और सेकंडों में वायरल हो जाती हैं। अब चीन में ये स्ट्रीट फूड में अब ये जो बर्फ़ के बारबेक्यू हैं ये बहुत ज़्यादा वायरल हो गए हैं। देखिए, अगर बर्फ़ को आप किसी भी हीट वाली चीज़ के पास लेके जाते हैं तो हरमीत ये फ़ौरन पिघल जाती है। नीचे कोयले पड़े हैं, ऊपर ये क्यूब्स पड़े हैं, उन पर मसाले लग रहे हैं, उसके ऊपर पता नहीं क्या क्या मसाला जात लग रहे हैं, ऊपर से गार्निशिंग हो रही है
اور لیکن اب یہ بہت مشہور ہے اور لوگ وہاں پر کھا رہے ہیں اور گرمی بھگانے کے لیے باربیکیو برف باربیکیو کھایا جا رہا ہے. مجھے لگتا ہے گڈ آپشن. بات آپ کی ٹھیک ہے. جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ منفرد کھانے اور بڑے طرح طرح کے کھانے اور وہ کھانے جو بڑے حیران کن بھی ہیں وہ ہم چائنا سے ہی دیکھتے ہیں. اب میں خود حیران ہوں کہ برف سے بنے یہ جو باربیکیو ہے, ویسے اگر ہم برف قریب بھی لے کے جاتے ہیں ہلکی پھلکی اگر آگ ہو اور وہاں پہ آپ لے کے جائیں تو برف پگھل جاتی ہے. لیکن بہرحال اب اس میں ایسی کیا چیزیں شامل کی گئی جس کی وجہ سے یہ باربیکیو تیار بھی ہو جاتے ہیں اور پھر یہ ٹھنڈک رہتی ہے. یعنی آپ جو ہے سردی محسوس کرتے ہیں اگر آپ کھاتے ہیں, کہیں نہ کہیں آپ کا اسٹمک جو ہے وہی ٹھنڈک پڑ جاتی ہے, کلیجہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے جسے پنجابی میں کہتے ہیں. تو بھائی حیران کون ہے ویسے. لیکن چائنیز کے کھانے جو ہیں بڑے ڈیفرنٹ بھی ہیں, بڑے مزے کا تو میں نہیں کہہ سکتا. میں نے پوری زندگی میں چائنیز کے ریسٹورینٹ میں صرف اورنج جوس ہی پیا ہوگا, ویسے کھانے میں نے کبھی نہیں کھایا وہاں پہ, کیونکہ جو اسمیل ہے وہ کافی ڈیفرنٹ ہوتی ہے کیونکہ صبح کا ٹائم ہے. بہت سارے کھانے ہم نے جو دیکھے ہیں وہ ہم بتا نہیں سکتے. اور آپ نے جو الیبوریٹ کر دیا نا اتنا کافی ہے, کیونکہ اگر آپ چائنیز کی بات کریں تو ان کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ دنیا کی ایسی کون سی چیز ہے جو وہ نہیں کھاتے. تو جناب یہ صبح بلا وجہ ناشتے کے ٹیبل پہ اگر آپ بیٹھے ہیں تو ہم آپ کا موڈ بالکل خراب نہیں کرنا چاہتے, لیکن چلے برف کا باربیکیو از ڈائجسٹیبل تھنگ تو ہم نے کہا یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں. اور لوگ وہاں بڑا پسند کر رہے ہیں. انیشلی اس کو ڈش اور مین کورس کے طور پر نہیں بلکہ اس کو سنیک کے طور پر لیا جا رہا ہے, تو لوگ اس کو کافی انجوائے کر رہے ہیں. آپ بھی گھر پہ بلا وجہ ٹرائی نہ کرنا, ساری برف پگھل جانی ہے اور پھر آپ نے کہنا برف کا باربیکیو نہیں بنا اور سوہر میت نے کہا تھا بن جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں, اگلی خبر ہم نے آپ کو دینی ہے. بھائی پیٹس کی خبر آج کل بڑی بیک ٹو بیک آ رہی ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ اچھا ویسے خبر دیکھ کے نا آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا میں نے کس چیز کی خبر دینی ہے. یہ جو بھینس ہے نا, بھینس بھی کہنا اس کو ٹھیک نہیں ہوگا, جو بھینس ہے نا اس کو رکھا ہے پیٹ. کیا کلام. اچھا چلیے آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں. یہ جو بھینس ہے نا اس کو یہ ہے ایک پیٹ, مطلب یہ ایسا نہیں ہے کہ کسی بھی آپ نے ایسی جگہ سے اٹھایا ہے جیسے فارم سے آپ اٹھا لیتے ہیں بعض اوقات. نہیں جناب, یہ ایک پیٹ ہے اور جس شخص نے یہ پیٹ رکھا ہے اس کو اس بھینسے سے اتنی محبت ہے کہ اس کے لیے اس نے اپنی گاڑی تبدیل کر لی. اب گاڑی تبدیل کیسے کی؟ اچھا اس کو بیک سیٹ پہ بھی نہیں بٹھایا, کیونکہ آپ ہیوی وہیکلز یوز کرتے ہیں, اس طرح کی ٹرانسپورٹیشن اگر آپ نے کرنی ہو یا اگر آپ نے ایک جگہ سے دوسری جگہ اس طرح کے جانوروں کو منتقل کرنا ہو تو آپ اس طرح کی گاڑیاں استعمال نہیں کرتے. لیکن جناب جس نے یہ پیٹ رکھا ہے اس کو اس بھینسے سے اتنی محبت ہے کہ اس نے اپنی ڈرائیونگ سیٹ کے ساتھ والی سیٹ پر اپنی گاڑی کو تبدیل کر کے اس کی جگہ بنا کے, جناب یہ تو دندناتا پھر رہا ہے سڑکوں پہ. لیکن ایسا نہیں ہے, پولیس کو ہو گئی خبر, پولیس کو کر دی کسی نے شکایت کہ مین ہائی وے پہ یہ جناب اپنی گاڑی میں ایک بھینسے کو سوار کر کے سیر سپاٹے کر رہے ہیں. تو پولیس نے جا کے اس کو پکڑ لیا. اچھا اس کی گاڑی کی آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے, جو بھینسے کے سینگ ہے وہ اس کی گاڑی کے آگے بھی سینگ لگے ہوئے ہیں, مطلب اس کو اتنا پیار ہے اس بھینسے سے. یہ دیکھیں نوٹ. اچھا ویسے اگر آپ دیکھیں نا جیسے ویژول آ رہی ہیں سٹارٹ میں, اگر آپ دیکھیں بھینسے کی اگر سینگ اگر آپ دیکھیں تو مجھے ویسے لگا کہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے دیہی علاقوں میں جو ہے ایک کانسیپٹ یہ ہے کہ بھیا جو آپ نیا گھر بناتے ہیں وہاں پہ میں نے زیادہ دیکھا ہے کہ وہ سینگ جو خاص کر جو یہ خیبر کے علاقے ہیں یہاں پہ بہت زیادہ یہ چیز زیادہ پائی جاتی ہے کہ بھئی نظر نہ لگے. تو میں پہلے تو یہ سوچنے لگا کہ شاید انہوں نے سینگ لگایا, لیکن بہرحال واقعی میں آپ نے دیکھا کہ محبت کرنے والے, جانور سے پیار کرنے والے آج بھی دنیا میں بے پناہ لوگ ہیں. جو طرح طرح کی ویڈیو ہمارے سامنے آتی ہے وہ کافی منفرد ہوتی ہیں. لیکن اس صاحب کو دیکھ لیجئے کہ بھئی پوری سیٹ خالی کرا کے اور گاڑی کو پورا چینج کر کے انہوں نے اپنے بھینسے کو نا گھمانا ہے پورے جو وہاں کے شاہراہیں. لیکن بہرحال میں دیکھتا رہتا ہوں کہ وہاں سے کافی منفرد خبریں بھی آتی ہیں اور منفرد ویڈیو بھی آتی ہیں جس کو پھر کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا پہ وائرل ہونے کے بعد پھر ہم اپنے شو میں بھی شامل کر لیتے ہیں. مطلب بالکل ٹھیک ہے نا, ہی از آئی تھنک کریزی اباؤٹ پیٹس, اور اس نے جس طرح سے اپنے پیٹ کو رکھا ہوا ہے آپ کو پتہ ہے لوگ ارد گرد کے جو اس کے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے پیار بھی بہت کرتا ہے. اسی لیے اتنا پیار کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اگر میں ٹریول کر رہا ہوں تو میرے ساتھ میری گاڑی کی ساتھ والی سیٹ پہ جہاں پر اصولی طور پر اس کی بیگم کو بیٹھنا چاہیے وہاں یہ بھینسا بیٹھتا ہے, تو کوئی زیادہ فرق شاید نہیں ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, اگلی خبر پر چلتے ہیں. اگلی خبر ہم نے آپ کو دینی ہے جناب, ہر سال اس جزیرے کو کشتیوں کے ساتھ, مطلب وہ تمام, اچھا ویسے جزیرے کو کشتی کے ساتھ ہلانا آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کیا خبر ہم دے رہے ہیں, لیکن جناب ایسا نہیں ہے. ہر سال اس جزیرے کو کشتیوں کی مدد سے پیچھے کی طرف دھکیلا جاتا ہے. اب وہ کیوں میں آپ کو بتاتی ہوں. پہلے یہاں پر ایک جھیل بنی اور اس جھیل کے بعد اس کے آگے ہرمیت اگر ہم اس مٹی کی بات کریں, درختوں کی بات کریں, چھوٹے چھوٹے پودوں کی بات کریں, آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے نا اس جھیل سے آگے اگتی رہی اور اس کے بعد یہ ایک جزیرے کی سی شکل اختیار کر کے. لیکن چونکہ یہ جھیل کے آگے کا ایک جزیرہ ہے تو آپ کو پتہ ہے آہستہ آہستہ گریجولی ہر سال جو ہے نا یہ جزیرہ تہر کر پانی کے اوپر سے ساحل کی طرف جاتا ہے, مطلب جہاں پر آبادی ہے. تو جناب اس کو وہاں سے موو کرنے کے لیے ہر سال جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں کشتیاں جو ہیں وہ اس کو کھینچ کے دوبارہ اس جھیل کے پاس لے کے جاتی ہیں, جو کہ بڑی ایک انٹرسٹنگ سی چیز ہے کہ اگر آپ جزیرے کو ہلا دیں وہ بھی کشتیوں کے ساتھ, تو جناب یہ دیکھنے میں بہت خوبصورت لگ رہا ہے.
अच्छा, वैसे सोहा मैंने बिल्कुल देखा हुआ है इस तरह झील मैंने देखी है। और फिर आपकी बात दुरुस्त है कि कहीं ना कहीं पौधे उग जाते हैं और कहीं ना कहीं हल्का फुल्का आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि हाँ यहाँ पे आप बैठ भी सकते हैं, तस्वीर भी खींच सकते हैं, और आपको लगता है कि भैया यहाँ पे अगर आप हल्की फुल्की कोई दुकान खोलना चाहे तो भी खोल सकती है। लेकिन फिर मैंने ये भी देखा है कि कश्ती के जरिए जिस तरह उसको हटाया जाए, और इस विजुअल में भी वही देखा जा रहा है। वाकई में काफ़ी मुनफरिद है, काफ़ी खूबसूरत है, क्योंकि बहुत सारी झीलें ऐसी बनी है कुदरती कि वहाँ पे हम देखते हैं जहाँ पे साफ़ सुथराई का काम नहीं होता है, ज़्यादातर पानी का जो बहाव है वो बहुत ज़्यादा कम पड़ जाता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं फिर इस किस्म की छोटे छोटे जजीरेनुमा चीज़ें जो हैं वो बन जाती हैं, और फिर को हटाने की जो मुहिम है वो मुख्तलिफ कश्तियों के ज़रिए की जाती है। लेकिन बहरहाल बड़े मज़े की वीडियो है, और आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई किश्ती से ये काम भी लिया जा सकता है। एग्जैक्टली तो ये देखिए जनाब, ये व्यूज़ एक्चुअली जो इस पर हैं मिलियन में है सोशल मीडिया पे, सो दैट्स वाई वी जस्ट पिक्ड इट अप दिस वीडियो टू शो यू गाइस। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, अगली खबर हमने देनी है। मोहब्बत हो तो ऐसी हो, और मोहब्बत फिर अगर गैजेट से हो तो फिर इससे ज़्यादा आप दांतों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, दिमाग का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, हाथों का इस्तेमाल और हथियार का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन आपने करना नहीं है। ये खैर ये खातून है जिसने एप्पल स्टोर में, आपको पता है जो डिस्प्ले पे हरमीत पड़े होते हैं ना, कोई भी गैजेट्स, वो फ़ोन हो, एयरफोन्स हो, हेडफोन्स हो, वो नॉर्मली एक तार के साथ बंधे होते हैं। अब ये खातून जो है इसने एप्पल स्टोर गई और ऐसा प्रिटेंड करी कि मैं तो सिर्फ चेक कर रही हूँ कि कितने अच्छे हैं, इसकी प्राइस क्या है और क्रेडिबिलिटी क्या है, लेकिन केबल को दांतों से जनाब ने काटा। अब पता नहीं कितने नोकीले इस खातून के दांत होने हैं, या बहुत ही तेज़ होने हैं, या बचपन से जो है वो मशहूर होगी इस चीज़ के लिए। केबल को, और वो केबल अच्छी खासी हरमीत इस तरह की होती है कि उसको तोड़ना दांतों से आसान नहीं होता। अगर आपने विजिट किया एप्पल स्टोर, दांतों से तोड़ा और जनाब काटा, और काट के रफू चक्कर हो गई फ़ोन लेके, लेकिन पकड़ी गई फौरन। अच्छा, ऐसी मुनफरिद सी वीडियो जो है ना, वैसे आप बुरा ना मनाए तो मतलब हम देखते हैं कि ख़वातीन ज़्यादा एक्सपर्ट होती हैं। कराची की मार्केट की अगर मैं बात करूँ, बाहर दुनिया की बात करूँ, तो हमने यही देखा है कि भाई बड़ी ज़बरदस्त तरीके से जो है इस किस्म की चीज़ें जो है रफू चक्करों की साइड में, अब आप अंदाज़ा लगा लें कि ये, यानी हमें याद है कि बचपन में ये होता था कि हमारी किसी से लड़ाई झगड़ा होता था तो फिर हम बाइट कर देते एक दूसरे को भैया, लेकिन इसको देखें कि वही पूरी की पूरी केबल ये बाइट करके निकाल के अपने साथ मोबाइल लेके चली गई है। वाकई में इसके मैं आपको बताती हूँ इसकी वजह क्या है। आपने ख़वातीन की बात की ना, इनका दिमाग भी ज़्यादा चलता है, इनकी ज़ुबान भी ज़्यादा चलती है, इनके दांत भी ज़्यादा चलते हैं, ये ओवरऑल ज़्यादा चलती हैं, इसलिए आपको चले ये चीज़ें ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। खैर, इस खातून को आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए फ़ौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया। आपको पता है वहाँ पर अगर कोई जुर्म करे तो ज़्यादा देर बच नहीं सकता। तो जो CCTV फुटेज हम आपको दिखा रहे हैं उसमें तो फेस फ़िलहाल इसका ब्लर है, लेकिन जो उनके पास थी वो बिल्कुल क्लियर थी, तो उनके लिए आसानी होगी। इस खातून को पकड़ लिया। अब फ़िलहाल इसका नाम और जो शहर का नाम है वो हमें नहीं पता, क्योंकि वो अब तक डिक्लेयर नहीं हुआ। तो जनाब ये इस तरह का प्लीज़ आप काम करने की कोशिश ना करें। चोरी खैर हमने शुरू में भी खबर दी थी, अब एंड में भी हमने एक चोरी की खबर दे दी है। किसी तौर पर भी वो चीज़ जो गैर कानूनी है और वो जुर्म जो जुर्म कहलाता है, उसे किसी कीमत पर भी आप कोशिश करें कि ना ही करें तो बेहतर है। तो वी आर डन विद फॉर टुडे। हमने अब लेनी है आपसे एक छोटी सी क्विक सी ब्रेक के बाद शामिल करेंगे प्रोग्राम में पॉलिटिकल सेगमेंट। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो मुल्क की माश सूरत हाल की बेयकीनी वैसे की वैसी बरकरार है, लेकिन कल एक अहम अपडेट हमने ये देखी कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है उन्होंने 3 घंटे कराची और 3 घंटे लाहौर में खसूसी जो है वो मीटिंग की, उसको इजलास भी कहा जा सकता है। बिजनेस टाइकॉन और बिजनेस कम्युनिटी बड़ी तादाद जो है उसमें शिरकत की और मुख्तलिफ बातें की गई। मुआशी बहाली के लिए टास्क फोर्स बनाने के लिए बात की गई। इसके अलावा मनी एक्सचेंज कंपनीज को टैक्स नेट में लाने की बात की गई। इसके अलावा एक्सचेंज रेट में शफाफत लाने की यकीन दहानी भी उनकी जानिब से कराई गई है। उसके अलावा इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करें तो मुत्तहिदा अरब अमारात की बात करें, अगर हम कुवैत की बात करें, सऊदी अरब की बात करें और इससे दीगर ममालिक की बात करें, तो इनसे 100 अरब से ज़ायद इन्वेस्टमेंट को किस तरह से अट्रैक्ट किया जा सकता है, किन पॉलिसीज़ के तहत इनको राग़िब किया जा सकता है, इस पर एक डिटेल डिस्कशन हुई है। ऑल दो उसका भी खुलासा हम करेंगे, लेकिन अभी प्रोग्राम में डॉक्टर हसनैन पराचा ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर एनालिस्ट हैं। उनको आज के प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? ठीक है, बस अल्लाह का शुक्र है जी, माशाअल्लाह। सर जी थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस फॉर गुड मॉर्निंग पब्लिक। सर कहिएगा कि कल जो एक अहम मीटिंग हुई है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने की है, बिजनेस कम्युनिटी बड़ी तादाद में मौजूद थी, बहुत सारी वैसे बातें हुई, लेकिन ऑल दो जो फोकस पॉइंट रहे हैं उसके बाद उनका बयान भी सामने आया, वो यही था कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात या बाकी जो दीगर ममालिक हैं उनसे 100 अरब से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए मुख्तलिफ पॉलिसीज़ पर बातचीत की गई है। कितनी हद तक चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और अगर हमने इन पर काम करना है, अगर माशी बहाली के टास्क फोर्स है उसका क्या टास्क होना चाहिए और मनी एक्सचेंज कंपनीज को अगर टैक्स नेट पे लेके आना है तो उसके लिए क्या क्या पॉलिसीज लॉन्च करनी चाहिए, किस तरह से हम इसको आगे परसू करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
ये शायद आपके व्यूअर्स को न मालूम हो कि मैं सऊदी अरब में कोई 25 बरस से ज़्यादा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में बहैसियत प्रोफेसर काम करता रहा हूँ, और मेरी पीएचडी भी अरब लीग पर है, और सऊदी अरब के अलावा भी मैंने बहुत से अरब ममालिक को विजिट किया है। जो पाकिस्तान के लिए सबसे अच्छी बात है, अच्छी खबर है, वो ये है कि हमारे सऊदी भाइयों का और अरब इमारात के रूलर्स का पाकिस्तान के बारे में बड़ा ही पॉजिटिव उनका तासुर है, और वो ये समझते हैं कि मुश्किल की हर घड़ी में अगर कोई उनके शाना बशाना खड़ा हो सकता है तो वो पाकिस्तान है। और ये भी तारीख हमें बताती है कि किस तरह से सऊदी फरमा रवाओं ने और वहाँ के रूलर्स ने हमारी हर मुश्किल में, वो चाहे जो है एटमी धमाका करने के बाद हमारे माशी हालात की अबतरी थी या पेट्रोल के मसाइल थे, उन्होंने हमेशा हमारा साथ दिया है। डॉक्टर साहब, एक और चीज जो हमने देखी, आपको इंटरप्ट करता हूँ, माजरत, लेकिन अगर हम देखें माजी में जनरल बाजवा साहब जब चीफ थे तब भी हमने देखा कि कारोबारी शख्सियत की मुलाकातें हुआ करती थी, नेब के कवानीन के हवाले से, टैक्सेस के हवाले से बहुत गिले शिकवे किए जाते थे और उनको यकीन दहानी भी कराई जाती थी। और कल जो ये मीटिंग हुई है मुख्तलिफ लाहौर से पिंडी और पिंडी से कराची में, सर इस वक्त जो ताजर बरादरी है पाकिस्तान में, जो गैलेब का सर्वे है 72 यानी 49 से 72% की जो लोग हैं ना, और उनका कहना यह है कि वो डिफॉल्ट हो जाएंगे। तो ये इस गैर यकीनी सूरत हाल से आपको लगता है कि आर्मी चीफ साहब वो वाले इक़दाम उठाएंगे जो कहीं ना कहीं ताजर बरादरी को सूट करती है? या ये बात आपने बड़ा ही जो है वो इस वक्त का अहम तरीन सवाल पूछा है। ये बात बिल्कुल ठीक है कि जो हालात जिस तेजी से पिछली, मैं किसी के एक का नाम नहीं लेता, पिछली हुकूमतों ने बिगाड़े हैं, वो बिगाड़ अब अपने नुक्ताए इन्हितात को पहुंच चुका है ये। और वो नुक्ताए इन्हितात ये है कि अब हमें समझ ही नहीं आती कि हमने संभलना कैसे है, उठना कैसे है, उठकर चलना कैसे है। आपस में जो है कई बार पहले भी जो है वो इस पर बार बार ये कहा गया कि मिसाक जमहूरियत न सही, इस वक्त कम से कम आप मिसाक मईशत तो कर लें, ताकि जो है वो एक दूसरे की टांग खींचने के बजाय। तो ये अब इस वक्त वाकई सूरत हाल ऐसी है, और जिस तरह से हमारे भाइयों ने यकीन दहानी कराई है, मैं खुद भी ज़ाती हैसियत में इससे पहले कई बार ऐसी तजावीज़ पेश कर चुका हूँ कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट करने के लिए यहाँ तैयार है, लेकिन यहाँ पर जो है वो सिर्फ बातचीत की जाती है और नशिस्तंद गुफ्तंद बर्खास्तंद हो जाता है। लेकिन अब मुझे महसूस होता है कि आर्मी चीफ ने कमिटमेंट भी उनसे स्ट्रांग ली है, और खुद भी वो ये चाहते हैं कि एनफ इज एनफ, मईशत की अबतरी बर्बादी बहुत ज्यादा हो चुकी है, अब इससे ज्यादा हम अफोर्ड नहीं कर सकते, लिहाजा हमें संभलना होगा। और संभलने की बुनियादी जो है वो बात यह है कि हम अगर ऐसे प्रोजेक्ट्स, वायबल प्रोजेक्ट्स, और उसमें पूरी जो समझिए कि उनकी जरूरियात है और उनको वो। डॉक्टर साहब, एक और चीज जो मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि हमने देखा ताजर बरादरी के हवाले से इक़दाम भी किए जाते हैं, लेकिन इसी ताजरी, अगर आप बाहर दुनिया में रहें, वहां पे आप रेडी भी लगाएं तो रेडी का भी आपने टैक्स पे करना है, मैंने खुद दिया है। तो ऐसे में अगर हम पाकिस्तान में होते हैं, बड़ी बड़ी शॉपिंग मॉल, बड़े बड़ी दुकानें, बड़े बड़े हमारे पास क्या क्या नहीं होता, लेकिन टैक्स की जब बात आती है तो ताजर बरादरी सड़कों पर आ जाती है। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ताजर बरादरी की भी कोई ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, सिर्फ जाके चीफ साहब से मिलके वही पुराने गिले शिकवे? मेरे भाई, आज आप दुखती रखें छेड़ रहे हैं, अब आपने एक और दुखती रख जो है वो छेड़ दी। ये देखें कि कोई दुनिया का मुल्क, खास तौर पर ये जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, यूरोप, उसके बाद अमेरिका और खुद अब अरब दुनिया में, या इतने बहुत ज्यादा टैक्सेस लगे हैं। टैक्सेस क्यों लगाए जाते हैं? टैक्सेस इसलिए लगाए जाते हैं कि जो हमारे जो लोग, यानी किसी मुल्क के लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते, और जो लोगों की ज़रूरियात हैं, जो उनकी
उनके अनएम्प्लॉयमेंट कभी हो जाती, कुछ जो है वो जो इसका मईशत की मजबूती के लिए, तो उसमें टैक्स इंतहाई जरूरी है। अमेरिका में लोग जो है हमारे पाकिस्तानी भाई, हमारे बेटे भतीजे और जो भी वहां पर काम करते हैं, वो 40% से लेकर 80-85% तक टैक्स देते हैं। यहाँ की हमारी बिरादरी जो है वो इसको यानी टैक्स देने के बजाय टैक्स छुपाने पर उनका पूरा जोर होता है। और उसके मैं ये ऐसे अमूमी बात जो है वो कर रहा हूँ, लेकिन इसमें बहुत अच्छी मिसालें भी हैं। ये कि मैं अब नाम नहीं लेता कि वो ऐसे लोगों को भी मैं जानता हूँ कि जो यानी एक एक पाई टैक्स की जो है वो अदा करते हैं। दूसरी बात ये देखें कि अभी जो है खुद IMF हैरान परेशान है कि ये कैसे लोग हैं कि जो गरीबों से टैक्स लेकर अमीरों को जो है वो बिजली की रियायत देते हैं। तो ये जो है वो इसमें हमें बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, हमें डॉक्टर साहब बिल्कुल ठीक कह रही है। हमारे पास भी बहुत सारी ऐसी एग्जांपल्स हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और कि अगर हम अपनी बात करें, डॉक्टर साहब सॉरी फॉर द इंटरप्शन, मैं चाहती हूँ कि आप देखिए जो बात कर रहे हैं वो रियलिस्टिक अप्रोच यही है कि हम जानते हैं एक से बढ़कर एक जुगाड़ लगा लेते हैं, लेकिन टैक्स नेट में ना खुद को शामिल करते हैं ना टैक्स पे करने का रुझान पाकिस्तान में। हमने कोशिश बहुत की है और बहुत सारी पॉलिसीज भी हमने देखी है किस तरह की लॉन्च की गई हैं कि इस तरह से टैक्स नेट में सबको शामिल किया जाए, लेकिन चूंकि यूज टू नहीं है लोग, तो लोग राह फरार इख्तियार करते हैं। बट ऑल दो अगर हम इस कल की मीटिंग की बात करें, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है उसके किरदार को आप किस तरह से देखते हैं? अगर हमने इन ममालिक को अट्रैक्ट करना है इन्वेस्टमेंट के लिए और 100 अरब के अमाउंट की हम बात कर रहे हैं, कल जो डिस्कशन है उसके मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि अगर हम सऊदी फरमा रवा की बात करें या वहाँ के इन्वेस्टर्स की बात करें तो उनकी जानिब से ये कहा जाता है कि यहाँ की ब्यूरोक्रेसी बहुत तंग करती है। ये वाले मसाइल जो हमारे हैं, उन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए हमें इन चीज़ों पर भी काम करना पड़ेगा। इस हवाले से आप क्या एड्रेस करते हैं? देखिए बात यह है कि एक से एक ये मसाइल हैं, देरीना मसाइल हैं, हमारे पुराने रोग हैं, इनको अब दुरुस्त करना पड़ेगा। एक तरफ तो ये है कि ब्यूरोक्रेसी फिल वाक़या उसमें इतने सुर्ख फीते के मसाइल हैं जिसकी कोई हद नहीं। अच्छा, हर हुक्मरान जो है, मोहम्मद खान जुनेजो माशाल्लाह बहुत अच्छे हुक्मरान थे, बड़े जो है वो उनकी नेक नाम थे, बड़ी अच्छी शोहरत रखते थे। उन्होंने भी ये कहा था कि 1 विंडो ऑपरेशन होगा। अब ये कि वो कहने को तो 1 विंडो होता है, लेकिन ऑक्टोपस की तरह उसके फिर आगे एक से एक नया सर जो है वो उसका निकल आता है। और वही बात जो है वो डॉक्टर साहब एक और चीज मैं जानना चाहूंगा सर, इस मीटिंग में आर्मी चीफ साहब ने ये भी फरमाया कि जो स्मगलिंग हो रही है, खासकर अगर मैं अभी भी बात करूं, सोशल मीडिया पे बहुत सारी वीडियो ऐसी वायरल हैं कि चीनी की स्मगलिंग बेदरीग तरीके से हो रही है। आपने देखा कि अफगानिस्तान की तरफ जा रही, इसी तरह 13 लाख लीटर जो है ईरान से रात की तारीकी में स्मगल हो रहा है। इन सारी चीजों को अगर आप देखें तो कितनी सख्ती अब मजीद करनी होगी, क्योंकि हुंडी के जरिए जो डॉलर जा रहे हैं पाकिस्तान से अफगानिस्तान की तरफ, ये भी तो बड़ा नुकसान दे रहा है मुल्क को। ये बिल्कुल सही बातें हैं, ये दुरुस्त बातें हैं। और देखिए सबसे अहम बात यह कि हर किसी को जो जितना जिम्मेदारी की पोस्ट पर है उससे ये इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा है, जितनी मुझे है, जितनी आपको है, जितनी हमारी ये एनालिस्ट जो आपके साथ तशरीफ फरमा है इनको है, उनसे कहीं ज्यादा उन लोगों को इंफॉर्मेशन है कि जो मजीद जिम्मेदाराना जो है वो अपना मनासिब पर जो है वो तशरीफ फरमा है। लेकिन ये बात, ये हमें सारी चीजें रोकना होंगी, अपना मुहासबा करना होगा, अपने अंदाज और अतवार बदलने होंगे। अभी कल ही जो है वो एक पोस्ट मैंने देखी है, हैरान कुन चश्म कुशा, आप परेशान हो जाएं कि जनाब वहां से जो है वो इतने बड़े कंटेनर्स लादे जा रहे हैं और अंडरस्टैंडिंग ये है कि वो वहां से सामान लेंगे, अफगानिस्तान जाएंगे। और यही बहुत बड़ा अलमिया है पाकिस्तान का। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच आज के लिए, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। हमने एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज है जनाब 5 सितंबर और 5 सितंबर जो है वो पूरी दुनिया में पाकिस्तान समेत चैरिटी का आलमी दिन मनाया जाता है और अगर हम चैरिटी के पर्सपेक्टिव से बात करें तो यकीनन पाकिस्तान उन ममालिक में से एक है जो कि चैरिटी सबसे ज़्यादा करते हैं। कोई नागहानी सूरत हाल हो, जलजला हो, सैलाब हो, इस तरह की सूरत हाल में हमने हमेशा देखा है मुखैर हजरात बड़ी तादाद में बाहर निकलते हैं और फिर रही सही कसर जो है बड़ी तादाद में ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि अपनी खिदमात दूसरे ममालिक को देकर आने वाली ऐसी बहुत सारी फाउंडेशंस भी हैं जो काम कर रही हैं और बड़ा बखूबी काम कर रही हैं। इसी पे आज के प्रोग्राम में हम डिटेल में बात करेंगे। आपका तारुफ करा देती हूँ, 2 गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं क्योंकि अगर हम चैरिटी की बात करें वो कैनवस छोटा हो या कैनवस बड़ा हो, बड़ी तादाद में ख़वातीन भी और मर्द हजरात भी शाना बशाना काम कर रहे हैं सिर्फ उस मुल्क पाकिस्तान की उस आवाम की खिदमत करने के लिए जो किसी भी नागहानी सूरत हाल में एक मुश्किल में आ जाती है, एक परेशानी में आ जाती है। आपका तारुफ करा देती हूँ, ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नायब सदर हैं अल-खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के और अल-खिदमत की जो भी खिदमात है पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के लिए उस पर आज हम इनसे प्रोग्राम में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ज़िक्र साहब, जी कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र जी। सर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। और इसके अलावा हमारे साथ जो है वो सवेरा खादिम मौजूद हैं और ये एक फाउंडेशन है SK के नाम से जिसको चलाती हैं और इस कैनवस पे वो किस तरह से बेहतरीन तरीके से काम कर रही हैं वो हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सवेरा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। ज़िक्रुल्लाह साहब पहले आपकी जानिब आती हूँ, अगर हम अल-खिदमत की फाउंडेशंस की बात करें और इस फाउंडेशन के पूरे नेटवर्क की बात करें, रिसेंटली टर्की में जो वाक़या हुआ ज़लज़ले का उसमें भी आप लोगों ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से और बड़े लेवल पे जाके वहाँ पर अपनी खिदमात जो है वो सर अंजाम दी हैं। वो कोई भी सूरत हाल हो पाकिस्तान में भी हमने आपको देखा है। ये नेटवर्क बनाते बनाते अल्हम्दुलिल्लाह आज हम यहाँ पे आ गए हैं कि पाकिस्तान का नाम लिया जाता है तो अल-खिदमत फाउंडेशन का नाम भी लिया जाता है। यकीनन ये आपका क्रेडिट है, आपकी टीम का क्रेडिट है, इस हवाले से क्या कहेंगे? भैया हम एक तो अल्लाह का शुक्र इस पर अदा करते हैं और दूसरा इसके पीछे ह्यूमैनिटी को सर्व करने का वो जज्बा है कि जिसने अल-खिदमत को इस सतह तक पहुँचाया। और अल-खिदमत की जो बेस है इसके अंदर काम करने वाली बड़ी टीम जो है वो वॉलंटियर्स पे मुश्तमिल है जो अपनी जेब से पैसे खर्च करती है, अल-खिदमत से कुछ चार्ज नहीं करती। हमारे प्रेसिडेंट हैं, हम वाइस प्रेसिडेंट्स हैं, इस तरह से हमारे 9 रीजन हैं, उसके बाद पाकिस्तान भर के डिस्ट्रिक्ट हैं, तो जितने भी इसके अहदेदार हैं ये 100% वॉलंटियर हैं। बिलाशुबा हमारे पास कुछ टीम ऐसी ज़रूर है कि जो हमारे सैलरी पे काम करती है, हमारे ऑफिस में बैठ के सुबह से शाम तक वो अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं, लेकिन इसकी लीडरशिप पूरी की पूरी वॉलंटियर है। नंबर 1। नंबर 2, इसमें हमने जो हमारे साथ काम करने वाले पे रोल पे लोग हैं उनके अंदर भी ये सेंस पैदा किया है कि अल्लाह ने रिस्क तो आपका इस फील्ड में लिख दिया है, लेकिन आप इस फील्ड को नौकरी समझ के ना करें बल्कि खिदमत समझ के करें। तो ये बुनियादी तौर पे वो जज्बा है कि जिसने अल-खिदमत को इस तरह से तरक्की दी। और दूसरा ये कि इसमें हमारी कोशिश ये होती है कि अल-खिदमत जो है वो ट्रांसपेरेंसी जो है उसको मेंटेन करे। हमने इसके लिए बहुत एफर्ट्स किए हैं। अभी कुर्बानी गुजरी है तो हमने इस कुर्बानी में कमो बेश कोई 29 लाख लोगों तक पाकिस्तान में कुर्बानी का गोश्त पहुँचाया है। और जितने डोनर्स ने हमें गाय या बकरा कुर्बानी के लिए दिया, इवन कि किसी ने अगर एक शेर भी दिया गाय का, तो हम इस पोजीशन में उस वक्त थे, ईद के दिनों में भी थे, अब तो खैर वो रिपोर्ट सारी हमारे पास मौजूद है, सेव है, कि हम उसको बता सकते थे कि आपका जो शेर है वो पाकिस्तान के किस इलाके में वो कुर्बान हुआ है और उसका गोश्त लोगों तक पहुँचा है। सिस्टम इतना क्लियर और ट्रांसपेरेंट है कि उसमें कोई एम्बिग्युइटी तो इसमें यानी हमने IT का जो इस्तेमाल है वो किया है और इसके अंदर सॉफ्टवेयर्स बनाए हैं ताकि ये है कि ट्रांसपेरेंसी कायम रहे। इसी तरह से जो भी डोनेशन आती है वो 100% आप समझें कि उसको बुक किया जाता है और डोनर्स को उनकी रसीद जो है वो पहुँचाई जाती है और वो रिकॉर्ड जो है हमारा वो हमारे पास हर वक्त अवेलेबल होता है। आप भी चाहें तो वो रिकॉर्ड हम आपको भी पेश करने के काबिल हैं, इस वक्त भी काबिल हैं। यही तो ट्रांसपेरेंसी क्रेडिबिलिटी है इदारे की जो कि पूरी दुनिया जिसको सराहती है। हरमीत भी हमारे साथ मौजूद है इस्लामाबाद से। जी बिल्कुल बिल्कुल सोहब सर ने जो बातें की इसमें कोई शक नहीं कि अल-खिदमत फाउंडेशन को हमने हर मुकाम पे, हर मैदान में और हर आफत के वक्त हमने उनको देखा है कि बड़े सरगर्म हमें नज़र आते हैं। सवेरा की तरफ आएंगे। सवेरा, आपसे जानना चाहेंगे कि अगर हम अल-खिदमत के प्लेटफॉर्म की बात करें, बहुत सारे मैदानों में हमें ये बड़े एक्टिव नज़र आते हैं, लेकिन आपका जो प्लेटफॉर्म है किस तरह ये एक्टिव है, कौन कौन सी जगहों में ये काम करता है और इसका बनाने का मकसद क्या था आपका? फाउंडेशन जो अभी हम लोगों ने स्टार्ट किया उसको 3 to 4 मंथ्स हुए हैं, उसका स्टार्टअप अभी हमने लिया है। उससे पहले हम काफ़ी अदारों के साथ काम कर रहे थे पिछले 3 सालों से। तो उसमें मेरी जो टीम है उसमें 18 to 20 मेंबर्स हैं जो हम सब लोग मिलकर उसके ऊपर वर्किंग कर रहे हैं। डिफरेंट हमारी डोमेन्स हैं,
ہمارا بیسیکلی جو موٹیو ہے وہ ہنگر ہے, ایجوکیشن ہے, فوڈ ہے. سب سے جو اس میں ڈومیننٹ چیز اور ڈفرینٹ چیز وہ یہ ہے کہ ہم سائیکولوجیکل ہیلتھ کے اوپر بھی اس کے اوپر ورک کر رہے ہیں, جس کے اوپر ہمیں ورکنگ کرنے کی کافی ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ جب میں نے یہ فاؤنڈیشن بنانے کا سوچا تھا تو پھر یہ تھا کہ بہت سارے لوگ ایسے تھے جو مجھ تک کیسز لے کر آتے تھے. پھر میں یہ کہہ رہی تھی کہ ہم لوگوں کو یہ کام کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ پھر ہمارے پاس ایک موٹیو تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب لوگوں کو چوز کیا کیونکہ ایک کنسسٹنسی کے ساتھ ہمیں بہت سارے لوگ کانٹیکٹ کر رہے تھے. ہم لوگوں نے کوشش کی تھی کہ ہم یہ کام بیچ میں چھوڑ دیتے ہیں, بٹ پھر اگین وہ کام ہمیں سپورٹیو لوگ بھی مل جاتے تھے, وہ کیسز بھی سولو ہو جاتے تھے. اور اس کے علاوہ اب یہ ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے اس میں اویئرنیس لانے کی بہت ضرورت ہے. میں یونیورسٹی میں پڑھتی ہوں اور میری جتنی بھی ٹیم ہے وہ سب یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں, اور ہم لوگوں نے الخدمت کے ساتھ بھی کام کیا ہوا ہے. تو آپ کو سویرا بہت خوش آئند بات ہے. ذکر اللہ صاحب, میں چاہتی ہوں آپ اس پر ضرور کامنٹ کریں. میں نے پروگرام کے آغاز میں کہا تھا کہ کینوس بڑا ہو یا چھوٹا ہو, پاکستانی جو ہے وہ درد دل رکھنے والی قوم ہے, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. چاہے مہنگائی زیادہ ہے, پریشانی زیادہ ہے, بہت سارے ایسے واقعات بھی ہمارے پاس بے ایمانہ تشدد کے, کرائم کے, بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں, لیکن کوئی مشکل پریشانی ہو تو قوم یکجان ہو جاتی ہے. ہم نے سیلاب میں یہ صورتحال دیکھی. اب اس طرح کی بچیاں جو کام کر رہی ہیں, الخدمت کا تو ایک ریکارڈ ہے نا, ایک سکسیس سٹوری, ایک سٹرگل ہے پیچھے, لیکن آج کل ہم نوجوانوں کو دیکھ رہے ہیں وہ درد دل بھی رکھتے ہیں اور انسانیتی خدمت کے لیے اس طرح کے چھوٹی چھوٹی چیریٹی پوائنٹس شروع کیے ہیں, جس سے وہ بہترین طریقے سے کام کر رہے ہیں. کیا ان کا نیٹ ورک بھی آپ کے نیٹ ورک کے اندر شامل ہوتا ہے, یا اس کو کس طرح سے آپ لوگ دیکھتے ہیں؟ اچھا, یہ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے. ہم ایک تو اس پہ یقین رکھتے ہیں کہ کوئی ہم اپنے آپ کو ایسا نہ سمجھیں کہ ہم کام کریں اور کوئی دوسرا کام نہ کریں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بندہ جتنا بھی کام کر سکتا ہے اپنی قوم کے لیے, ملک کے لیے, اپنی پبلک کے لیے, اس کو کام کرنا چاہیے جس لیول پہ بھی کر سکتا ہے. ایک تو یہ کہ یہ کام ایسا ہے کہ جو کسی ایک ہاتھ کے کرنے سے ہونے والا نہیں ہے. بہت سارے ہاتھ ملیں گے تو ہم اپنے لوگوں کا ہاتھ تھام سکتے ہیں, ان کو کھڑا کر سکتے ہیں. تو ہم تو ہمیشہ جتنے بڑے ادارے ہیں, جس فیلڈ کے اندر ان کی ایکسپرٹیز ہے, ہم ان کے ساتھ ملتے ہیں, اور جس میں ہماری ایکسپرٹیز ہے وہ ہمارے ساتھ ملتے ہیں. ابھی سیلاب آیا تو ظاہر ہے اس میں ہمارے 62 والنٹیئر تھے جنہوں نے سیلاب میں کام کیا, اور ہم نے اس میں عیدی کے لوگ تھے, اخوت تھی, اور اس طرح سے کراچی کی کچھ این جی اوز تھیں. سچی بات یہ کہ وہ سب کے ساتھ مل کے ہم نے کام کیا. ہم نے ٹینٹ سٹیز بنائے, ہم نے وہاں پہ پکا ہوا کھانا تقسیم کیا, لیکن کچھ این جی او سی تو صرف پکا ہوا کھانا تقسیم کر رہی تھی. ہم نے سمجھا کہ بجائے اس کے کہ ہم بھی وہ کام کریں, تو اگر ایک این جی او وہ کام کر رہی ہے تو ہم اس دوسرے شارٹ فال کے اندر اپنا رول پلے کریں کہ جس میں کوئی دوسرا کام نہیں کر رہا. تو اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ بہت بڑا خیر کا کام وہاں پہ ہوا, اور جتنا بڑا سیلاب تھا, پاکستان کا 1/4 تقریباً پانی میں ڈوب گیا, اور 2 کروڑ سے زائد لوگ اس سے متاثر ہوئے. 3 کروڑ کے قریب لوگ تھے, 3.5 کروڑ. تو یہ وہ سارے چھوٹے بڑے ادارے تھے کہ جن کی آپس میں کوارڈینیشن کے ساتھ مل کے کام کرنے سے بہت جلدی آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جو ہے نا کھڑے ہوئے. بلکہ بعد میں ہم نے تو یہ بھی کیا کہ جب پانی اتر گیا تو لوگوں کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا, تو وہ زمینیں کہ جو زمینداروں کے پاس تھیں, کسی کے پاس 1 ایکڑ تھی, کسی کے پاس 2-4 ایکڑ تھیں, تو ہم نے پھر یہ پلان کیا الخدمت نے کہ ہم اب ان کو بجائے اس کے کہ یہ بیچارے بیگی کریں اور ان کو. اچھا سر, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سیلاب کی تباہکاریاں میں ہم نے دیکھا الخدمت فاؤنڈیشن کے ورکروں کو, والنٹیئرز کو بڑے زبردست بڑھ چڑھ کر انہوں نے حصہ لیا. بہت ساری چیزوں کے حوالے سے کہیں نہ کہیں لوگ جو تنقید بھی ہوتی ہے, تعریف بھی ہوتی ہے. ایسے میں ایجوکیشن کی بات آتی ہے کہ ہاں اگر ہم یہ کام کر سکتے تو ہونا یہ بھی چاہیے کہ ان کو ایجوکیٹ کرایا جائے. تو کیا الخدمت فاؤنڈیشن جو ہم نے دیکھا ہے بہت سارے علاقوں میں تو ایجوکیشن کے حوالے سے کافی کام کیا جا رہا ہے, تو اس سیلاب کی جو تباہکاری ہوئے, ان کے بچے جو ہیں زیادہ اسکول سے باہر ہوئے, ان کے حوالے سے بھی کوئی اقدامات کیے گئے تھے سر؟ جی اس میں ہم نے جہاں پہ بھی کوئی ٹینٹ سٹی بنایا یا گھر بنائے ہیں تو ہم نے اپنے لیے یہ لازم کیا تھا کہ وہاں پہ ہم سکول کو بھی تعمیر کریں گے. نمبر 1 تو ہم نے یہ کام کیا. اور ان دنوں میں کہ جب ابھی پکے گھر نہیں بنے تھے, ٹینٹ سٹیز تھے, تو ان ٹینٹ سٹیز کے اندر بھی ہم نے ٹینٹ سکول بنائے, اور وہ بچے کے جو سیلاب کی وجہ سے اپنے والدین کے ساتھ بے گھر ہوئے, ہم نے ان کو شیلٹر بھی دیا اور ان کو وہاں پہ ایجوکیشن بھی دی. اس کے بعد پھر ہم نے دوسرا یہ کام کیا کہ وہاں جتنے بھی آرفن بچے تھے, چونکہ الخدمت یتیم بچوں کے اندر آغوش اور فیملی سپورٹ پروگرام میں کام کر رہی ہے, اور ان بچوں کو ہم پورا تعلیم کا پیکج دیتے ہیں, تو ہم نے پھر جو سیلاب کا علاقہ تھا
اس کے لیے علیحدہ سے جو آرفن بچے تھے ان کے لیے ہم نے ایجوکیشن کا پورا پیکج دیا ہے کہ وہ جتنے بھی بچے ہوں گے یتیم بچے ان کو الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے ان کی ایجوکیشن کا پورا بندوبست کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ ویسے بھی ہمارے جو 7 ایریاز ہیں اس کے اندر ہم ہیلتھ جو ہے ایجوکیشن جو ہے وہ ہمارے اس کے اوپر ڈومین کے اوپر ایک ڈومین کے طور پہ موجود ہے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں 49 چائلڈ پروٹیکشن کے سینٹرز ہیں ہمارے, کہ جو یہ بچے جو کوڑا چننے والے ہیں اور اس طرح کے ان کو ہم اٹھاتے ہیں اور اس سینٹر کے اندر آ کے تو ان کو 2-3 گھنٹے کی ہم ایجوکیشن دیتے ہیں, ان کے اندر دلچسپی پیدا کرتے ہیں. پھر جو بچے اس میں دلچسپی لینا شروع کر دیتے ہیں ان کو جو فارمل ایجوکیشن کے سینٹرز ہیں ان کے اندر ہم شفٹ کرتے ہیں. اسی طرح سے 83 ہمارے پاکستان میں اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر ہیں جس کے اندر آپ سمجھیں کہ اس وقت تک ہمارے 54 سکولز ہیں. اور ایک ہم نے الفلاح اسکالرشپ اسکیم شروع کی ہے کہ وہ بچے جو لائق ہیں لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہے, کوئی بیٹا ہے کوئی بیٹی ہے وہ پڑھنا چاہتا ہے, تو ان کے لیے پھر ہم نے ایک اسکالرشپ اسکیم شروع کی ہے اور ہم ان کی ایجوکیشن کا پورا قرض وہ اسکول یا وہ یونیورسٹی کے اندر ہوں ہم ان کی ایجوکیشن کا جو پورا خرچ ہے وہ اٹھاتے ہیں اور ان کو اسکالرشپ دیتے ہیں. اس وقت تک ہم 4879 جو بچے ہیں ان کو ابھی تک اسکالرشپ دے چکے ہیں اور پچھلے 1 سال میں ہم نے 1139 بچے جو ہیں ان کو اسکالرشپ دی ہے. 71,000 بچے پاکستان کے ایسے ہیں کہ جن کو ہم نے ایجوکیشن کے اندر سپورٹ کیا ہے. ابھی ہم نے بنو کابل پروگرام شروع کیا ہے, کراچی میں کیا ہے, اب لاہور میں ہم نے اس کا آغاز کیا ہے اور اس کے اندر وہ بچے کہ جو گریجویٹ ہیں لیکن ان کے پاس کوئی کرنے کا کام نہیں ہے تو ہم نے سافٹ ٹیکنالوجی کی ٹریننگ کا پورا سیٹ اپ بنایا ہے اور اس کے اندر ہم نے 10,000 کا ایک بیچ 6 منتھ کی ٹریننگ کا کراچی میں اس کو پاس آؤٹ کیا ہے اور 10,000 نئے انٹیک لے رہے ہیں اور لاہور کے اندر 10,000 جو بچے ہیں ان کو ہم لے رہے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے یہ بچے جن کے پاس ایجوکیشن تو ہے لیکن ان کے پاس سکل نہیں ہے تو ہم بنو کابل کے ذریعے سے ان کو سافٹ سکل دیں ٹیکنالوجیز کی تاکہ وہ آن لائن بزنس کریں اور اپنی فیملی کے لیے بھی پیسہ کمائیں اور پاکستان کے لیے بھی زر مبادلہ کا بندوبست کریں. تو ایک بڑا کمپریہنسو پروگرام ہے الخدمت کا جو وہ ایجوکیشن کے اندر لے کر الحمدللہ چل رہی ہے. پروگرام کی بات کریں چونکہ بذات خود میں نے الخدمت کے بہت سارے پروجیکٹ جو ہیں ان کو وزٹ کیا, آغوش بھی آپ لوگ کا ایک پروجیکٹ ہے اور اس کے علاوہ ایسے بہت سارے پروجیکٹ جس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کام کر رہے ہیں لیکن چلیں اس کے پیچھے تو ایک بہت بڑی سٹرگل ہے, ایک نیٹ ورک ہے. والنٹیئرس کی اگر ہم بات کریں, مخیر حضرات جو کہ ڈونیٹ کرتے ہیں نیشنلی انٹرنیشنلی اوورسیز پاکستانی, بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو کہ اب ریلائی کرتی ہے کیونکہ کریڈیبلٹی چیک رہا نہیں الخدمت فاؤنڈیشن کا بیکاز لوگوں کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے ڈونیٹ کرنا ہے تو مستحقین تک ہی پہنچے گا. لیکن سویرا جب آپ چھوٹے کینوس پہ کام کرتے ہو تو آپ کو یہ مسئلہ ہوتا ہے بیکاز اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو بہت ساری NGOs کو پچھلے کچھ چند سالوں میں بند کرنے کے لیے بھی کہا گیا. بہت سارے کینوس پہ لوگ کام کر رہے ہیں, کوئی چھوٹا کام کر رہے ہیں کوئی بڑا کام کر رہے ہیں. آپ چونکہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, انسانیت کی خدمت کرنا, پھر آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ مجھے اللہ نے منتخب کیا اس چیز کے لیے, مجھ سے کچھ کام کروائے ہیں تو میں نے کام کرنا شروع کیے. اب آپ کو شروع میں کیا مسائل تھے میں وہ جاننا چاہتی ہوں, اور جن مسائل پر آپ نے کام کرنا ہے ان کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں, وہ کون کون سے مسئلے ہیں جس پر آپ کو لگتا ہے جلدی کام ہونا چاہیے؟ جو سب سے بڑی پرابلم ہمیں یہ آتی ہے وہ ٹرانسپیرنسی کی ہی آتی ہے کہ لوگوں کو یہ یقین دلانا بہت ضروری ہوتا ہے کہ جو ڈونیشن یا جو کنٹریبیوشن آپ کر رہے ہو ہماری فاؤنڈیشن کے لیے وہ سیکیور اور وہ مستحق لوگوں تک جا رہے ہیں. تو ویسے ہی جیسے سر نے ابھی کوٹ کیا کہ ان کے پاس مطلب وہ بتاتے ہیں کہ آپ کی اماؤنٹ کہاں گئی, اسی طرح جیسے ابھی ریسنٹلی اگر ہم نے اوکاڑا کا کیس تھا تو ڈونر کو بتایا تھا کہ آپ جو اماؤنٹ دے رہے ہو ہمیں تو پراپر وہ اس یہاں پہ اس لوکیشن پہ اس جگہ جا رہی ہے, تو ان کو ایک یہ بلیف ہو جاتا ہے. لیکن اسٹارٹنگ میں ہمیں یہ پرابلم آتی تھی کیونکہ جب ہم لوگوں نے کام شروع کیا تھا تو کیونکہ ان کو ٹرسٹ نہیں تھا, ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ بچے کیا کر رہے ہیں, یہ صحیح جا رہے ہیں, کیونکہ یہ بھی ایشوز ہیں ہماری سوسائٹی میں کہ فنڈ ریزنگ اوپر نیچے ہو جاتی ہے. تو پھر وہ ہم لوگوں نے ایک ٹرسٹ بلڈ کیا اور اس کو ایک طریقے تک لے کر گئے اور پھر الحمدللہ جتنی بھی ہماری ٹیم ہے ہم لوگوں نے ایک پراپر مرر ورک کرتے ہیں کہ جو اماؤنٹ ہمارے پاس آتی ہے ہم اس کو سیو کرتے ہیں. اور سویرا جس طرح ہم نے دیکھا ہے آپ کی جاب کے بارے میں جانا ہے تو جسے آپ نے آپ کا جو یہ پلیٹ فارم ہے تو کیا اسٹوڈنٹس وغیرہ کو آپ نے کس طرح قائل کیا, اور اگر وہ ہیں آپ کے پاس تو اس وقت ان کی تعداد کیا, اور خاص کر لاہور سے ہٹ کر بھی جس طرح آپ نے فرمایا کہ اوکاڑا کی طرف بھی آپ گئے تو ایسے کون کون سے میجر سٹیز ایسے علاقے ہیں جہاں پہ آپ لوگوں کی نظر ہے اور کہیں نہ کہیں وہاں پہ کام کرنے کا بھی ارادہ رکھتے ہیں آپ لوگ؟ سر ابھی ہم لوگوں نے جھنگ, فیصل آباد اور اوکاڑا یہ 3 میجر سٹیز ایسے ہیں جہاں پہ ہم لوگ زیادہ کام کر رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ بہت ساری فیملیز ایسی ہیں جو بہت زیادہ غربت میں ہیں
اور وہ سفید پوش ہیں. تو ہم لوگوں ابھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور ہمارے پاس جو ٹیم ہے جو ہم لوگ پہلے کام کر رہے تھے تو ہمارے پاس الحمدللہ 250+ والنٹیئرز ہیں جن کو ہم ساتھ لے کے چل رہے ہیں. اور جو فاؤنڈیشن الحمدللہ اب ہم سٹارٹ کر رہے ہیں تو ہماری 28 کی ٹیم ہے جو لیڈ کر رہی ہے, اور ہمارے ساتھ 220 ممبرز ہیں جو ہمارے ساتھ ایز اے والنٹیئر کام کر رہے ہیں. اچھا میرا ایک اور چیز, جب آپ کاررواں شروع کرتے ہو یقیناً آپ ایک ہوتے ہو, لیکن جیسے کہ آپ نے کہا کہ آپ نے بہت ساری NGOs کے ساتھ, فاؤنڈیشنز کے ساتھ اور ایسے اداروں کے ساتھ کام کیا ہے. when you came to realize کہ at that point I need to start something for my own, میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے وین کے ساتھ کچھ سٹارٹ کروں, اور پھر جس طرح سے والنٹیئرس کی آپ بات کر رہے ہو, جب آپ بینگ اے اسٹوڈنٹ آف دا یونیورسٹی, آپ کو پتہ ہے بڑی تعداد میں لوگ آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں اور وہ آپ کے ساتھ ولنگ ہوتے ہیں کام کرنے کے لیے, بیکاز دے آر ناٹ پروفیشنلز, اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم ابھی اس وقت دے سکتے ہیں. تو آپ کا وہ پوائنٹ کیا تھا وین یو اسٹارٹڈ؟ میں نے ایک ادارے کے ساتھ کام کیا اور مجھے 2 سے 2.5 سال ہو گئے, اور اس کے علاوہ میں نے کافی اور لوگوں کے ساتھ بھی کام کیا. پھر میں نے یہ چیز ریئلائز کی کہ میرا ایک NGO کے پیچھے ایک موٹیو تھا کہ میں اس مقصد کے لیے کام کروں گی. وہ مقصد بیسیکلی یہ تھا کہ یہ چیز میں جانتی ہوں کہ مجھے اللہ کی راہ کے لیے کام کرنا چاہیے, لوگوں کی مدد کرنی چاہیے. یہ آج ہم اس ڈے کے اوپر بات کر رہے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو اس کے بارے میں اویئر نہیں ہیں. بہت سارے ہمارے یوتھ ممبرز ایسے ہیں جو اویئر نہیں ہیں. تو میرا میسیج یہ تھا کہ ہم جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو آنے والی کمنگ یوتھ ہے, کمنگ باڈی ہے پاکستان کی, ان کو ایٹ لیسٹ ہم اویئر کر سکیں کہ ہمارا جو ایک بیسک کاز ہے وہ کیا ہے. تو ابھی ہم لوگ جو 22 ممبرز ہیں, ہم لوگ اپنی سراؤنڈنگ میں ہمارے جتنے بھی دوست ہیں, ہم یہ میسیج پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ جو ایک سوشل ورک ہے, ویلفیئر ورک ہے, وہ ہماری زندگی کا ایک اثاثہ ہے جو ہمیں کرنا چاہیے. یقیناً آپ کا میسیج جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں تک پہنچے گا, بیکاز یو گائز آر ڈوئنگ ریئلی گریٹ. سر میں آپ کی جانب آنا چاہتی ہوں. لاسٹلی میں چاہتی ہوں کہ میں کنٹروورشل نہ کروں اس بات کو, لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ اس پر ایڈریس ضرور کریں. پچھلے چند ایک سالوں میں بہت بڑی تعداد میں NGOs کو بند بھی کیا گیا ہے. اگر ہم اس کریڈیبلٹی, ریلائبلٹی چیک پر بات کریں تو اس حوالے سے آپ کیا کامنٹ کریں گے کہ کن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے, خواہ آپ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں یا آپ کے عزائم کچھ اور بھی ہیں, آپ کو خیال رکھنا چاہیے؟ دیکھیں, یہ تو زندگی کے ہر شعبے کے اندر, ہم گورنمنٹ سروس میں ہوں, پرائیویٹ سیکٹر میں کام کر رہے ہوں, سوشل سیکٹر میں کام کر رہے ہوں, اگر ہماری کمٹمنٹ نہیں ہے, اگر ہم سرو کرنے کا جذبہ نہیں رکھتے, تو میرا خیال ہے کہ آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی اس فیلڈ میں آئے تو اس کو سب سے پہلے تو اس کو ایز اے مشن اپنے سامنے رکھنا چاہیے. دوسرا پھر اس کے اندر جو بڑی چیز ہے وہ ٹرانسپیرنسی ہے. پاکستان کے اندر بھرل ایک زوال کی کیفیت ہے, لوگوں کا ٹرسٹ جو ہے وہ شیک ہو گیا ہوا ہے. نہ گورنمنٹ کے اوپر لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں, نہ آفیسرز کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں, نہ اداروں کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں. تو دیکھیں, اگر ہم اپنی ٹرانسپیرنسی کو مینٹین نہیں کریں گے اور ہائی سٹینڈرڈ پہ نہیں رکھیں گے, تو جو پاکستان کی قوم کے اندر اس وقت ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ یقیناً جو ہے نا لوگوں کو کام نہیں کرنے دے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر نئے بچے جو آ رہے ہیں یا نئے ادارے جو کام کر رہے ہیں, ایک تو مشنی جذبہ ان کے اندر ہونا چاہیے, دوسرا ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے, اور تیسرا یہ ہے کہ وہ کوئی تفریق ان کے ذہن میں نہ ہو. ہم اپنی قوم کو بلا تفریق رنگ و نسل اور مذہب ہم اگر ان کو سرو کریں گے تو پھر تو میرا خیال ہے کوئی فائدہ ہے. لیکن اگر ہم نے بھی اپنے ذہنوں میں کچھ بت گھڑ لیے کہ اس کمیونٹی کو سرو کرنا ہے اور اس کو نہیں کرنا, تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ خدمت کا وہ جذبہ جس کے ذریعے سے ہم اپنی قوم کی خدمت کر سکتے ہیں وہ مینٹین نہیں کیا جا سکتا. بالکل ٹھیک. ذکر اللہ مجاہد صاحب, بہت شکریہ, اور آپ نے بڑا اس کو اچھی طریقے سے ایلیبوریٹ کر کے کنکلوڈ کیا ہے, جو کہ میں چاہ رہی تھی کہ اس کے بارے میں بھی ضرور بات کی جائے. آل دو سویرا, تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. اوور آل ہم اس ساری سچویشن کو دیکھیں تو یہ بات بالکل سچ ہے کہ آپ کا تعلق کسی بھی دھرم سے ہو, سب سے اوپر, سب سے اہم اور سب سے پہلا رشتہ آپ کا انسانیت کا ہے. تو جہاں بھی انسان کو مشکل میں دیکھیں اس کی مدد ضرور کریں, جیسے بھی ہو سکے ضرور کریں. بس یہی وہ فرض ہے جو کہ آپ نے پورا کر کے اس دنیا سے جانا ہے, اور اس کو کرنا نہ بھولیں. ہم نے ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے شروع میں میں نے آپ سے کہا تھا کہ گڈ مارننگ پلیٹ فارم کی اگر ہم بات کریں تو ہرمیت ہماری ہمیشہ سے کوشش یہ رہی ہے کہ اس پلیٹ فارم سے نوبل کاز کے لیے جتنا ہم کام کر سکے کم ہے. آل دو کہ آپ کو سیاست پہ, معیشت پر اور انسپریشنل سکسیس سٹوریز, یہ تو پروگرام کا خاصہ ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے گڈ مارننگ پبلک کا یا کسی بھی گڈ مارننگ شو کا. لیکن اگر ہم بات کریں خاص طور پر آج کے اس ٹاپک کی, آج کے سیگمنٹ کی, تناوش ایک ایسی بچی جو کہ معذور ہے اور پشاور یونیورسٹی سے اس کا تعلق ہے. ہرمیت اس نے 2022 میں کانویکیشن میں گولڈ میڈل بھی لیا. ایک پڑھی لکھی اور ذہین طالبہ جس کو اسکالرشپ دینے کا وعدہ کیا گیا, اور 6 مہینے یہ اسکالرشپ کنٹینیو بھی رہی. لیکن 6 مہینے کے بعد اب وہ چونکہ اپنی اسٹڈیز کو کنٹینیو نہیں کر سکتی, صرف اس لیے کیونکہ اس کی اسکالرشپ روک دی گئی ہے. میں قطعی طور پر نہیں چاہتی کہ میں پشاور یونیورسٹی یا ان کی انتظامیہ کو یہاں پر جو ہے وہ ان پر الزام لگاؤں یا ان کو برا بھلا کہوں, قطعی طور پر میرا مقصد یہ نہیں ہے. لیکن میں صرف اس بچی کی آواز بننا چاہتی ہوں اور اس کی آواز آپ تک پہنچانا
पहुंचाना चाहती हूँ, काम बाला तक पहुंचाना चाहती हूँ, उस इंतज़ामिया तक जो उसको स्कॉलरशिप दे रहे थे कि वो एक माजूर बच्ची है, अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू नहीं कर सकती। सिर्फ आपकी ज़्यादा नहीं 25,000 माहाना स्कॉलरशिप थी अरमीन। हम इसकी बात करेंगे और इसी के लिए बात करने के लिए तनाविश भी हमारे साथ मौजूद हैं और तनाविश माहीन इस तालिबा का नाम है। इनको हम आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम तनाविश, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तनाविश, थैंक यू सो मच आपका गुड मॉर्निंग पब्लिक के लिए टाइम देने के लिए। तनाविश, मुझे बताइएगा कि अगर हम देखें इंतज़ामिया को या पेशावर यूनिवर्सिटी को, क्या एक्सक्यूज़ दिया उन्होंने आपको इस स्कॉलरशिप को ख़त्म करने का? स्टार्टिंग तो मुझे स्कॉलरशिप मिल रहा था 6 महीने, तो उसने कहा कि हमारे पास 2022 का जो बजट है वो नहीं है अभी, वो खत्म हो चुका है। जब नया बजट आएगा 2023 का तो हम फिर से स्टार्ट कर लेंगे आपको। तो मैंने बहुत इंतज़ार किया, मैंने कॉन्टैक्ट भी किया था, मेरी वालदा भी गई थी उसके पीछे पता करने के लिए, लेकिन फिर पता नहीं चला। फिर मैंने 2-3-4 महीने मैंने इंतज़ार किया, मैंने कॉल किया तो मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिला उस तरह से, तो फिर इसलिए मैंने। अच्छा तनाविश, मुझे ये बताएं बेटे, आप मेरी अगर आपको आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही है कि अब इंतज़ामिया जो आपको 25,000 रुपये माहाना देती थी उसमें अपनी फ़ीस पे करती थी, या क्या अखराजात है जो अब आपके डिस्टर्ब हो जाएंगे ये स्कॉलरशिप ना मिलने से? मैंने इसलिए मतलब अभी एडमिशन ही किया था, एडमिशन हो चुका था पहले, तो इंशाल्लाह हमने सारे और इससे मैं अपनी फिजियोथेरेपी कर रही थी 25,000 रुपये का, तो वो रुक गई है क्योंकि अच्छा बहुत ज़्यादा जी जी हरमीत। अच्छा जो आप फरमा रही हैं, थोड़ी बहुत क्लैरिटी तो नहीं है आवाज़ में, मुझे समझ नहीं आ रही, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे, ज़ाहिर बात है आप गोल्ड मेडलिस्ट हैं, फिर आप स्पेशल भी हैं कहीं ना कहीं, अब जो सूरत हाल है यानी स्कॉलरशिप अगर बंद किए गई है तो आपसे जानना चाहेंगे कि आपके साथ साथ और कितने तलबा हैं और उनकी जानिब से या कोई एहतजाज या कोई किसी इंतज़ामिया से यानी यूनिवर्सिटी के, तो आपने बात कर ली, दीगर कोई एजुकेशन मिनिस्टर या तक कोई अप्रोच किया आप लोगों ने? जी मैंने एजेंसी से रब्ता किया था कि मुझे वापस जारी मतलब हो जाए अपने स्कॉलरशिप, लेकिन वो चुप थे, मतलब वो मुझे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहे थे। ठीक है तनाविश, मुझे ये बताएं कि आप इस वक्त जो है वो घर के मसाइल क्या हैं और घर की सूरत हाल क्या है? यकीनन ये स्कॉलरशिप जाने से जो है वो बहुत सारी चीज़ें डिस्टर्ब हुई हैं, ख़ासतौर पर आपकी तालीम, तो घर पे किस तरह से मैनेज करती हैं और बाकी घर के सिबलिंग्स क्या हैं, मतलब कौन कौन है घर में, और क्या इतने वसाइल नहीं है कि अपनी तालीम को अब इस तरह से ही कंटिन्यू रख सकें स्कॉलरशिप के बगैर? नहीं, मेरे सिबलिंग तो अल्हम्दुलिल्लाह 3 और हैं और वो हायर एजुकेशन में है, जो कि मेरी वालिदा और वालिद उसको भी वो हैंडल कर रहे, तो फिर मेरे लिए वो फाइनेंशियल मतलब हम कमज़ोर है ना, इतने वो स्ट्रॉन्ग नहीं है। फिर मैं जो स्कॉलरशिप था मैं उसमें भी अपना काम पूरा कर लेती थी, तो जितने भी काम थे जो फिजियोथेरेपी थी या फिर फीस था वो मैं कर लेती थी, लेकिन अब वो सब कुछ रुक चुका है। अच्छा तनाविश, आपकी फ़ीस कितनी है बेटे? वो 20,000। अच्छा ठीक है, अभी इस वक्त अगर आप बाकी जिनसे आपने रब्ता किया, क्योंकि देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है, गुड मॉर्निंग पब्लिक देखने वाले जितने भी लोग हैं और स्क्रीन के उस तरफ जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कि अगर आप तनाविश की मदद कर सकते हैं तो ज़रूर करें। तनाविश, आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं, क्या कहना चाह रही हैं? मैं कह रही हूँ आप कुछ कहना चाह रही थी, आप कहें आप क्या कहना चाह रही हैं? जी मैं ये कहना चाह रही हूँ ना कि अल्हम्दुलिल्लाह अब तो स्कॉलरशिप दोबारा से स्टार्ट हो गया है, मतलब कल शाम को मुझे कॉल आई थी कि आपका चेक तैयार है और वो फिर दोबारा मिलेगा आपको, तो बेटा परेशान नहीं हो तनाविश, देखिए बिल्कुल आप बिल्कुल ना रोएं, परेशान ना हो, बहुत बड़ी तादाद में देखें
دنیا ہے ایسی جو اس وقت آپ کی مدد کے لیے بالکل مجھے لگتا ہے تیار ہے کہ ہماری اس کلپ کو اور ہمارے اس شو کو دیکھنے کے فوراً بعد بہت بڑی تعداد میں لوگ آپ سے یقیناً رابطہ کریں گے، اور آپ کے رابطے کے لیے جو ہماری انفارمیشن ہے وہ بھی ہم اپنی ویور سے شیئر کر دیتے ہیں۔ لیکن ایک اور بڑی اہم بات ہرمیت، آپ کے حوصلے کے لیے میں آپ سے تناوش کہہ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو اوپر بیٹھی ہے نا، وہ سبب بناتی ہے، وہ وسیلے بناتی ہے، اور یقیناً لوگ جو ہیں وہ اسی کے کہنے پر آپ تک پہنچتے ہیں۔ آپ نے مایوس نہیں ہونا، یہ 25,000 کی اسکالرشپ کے بجائے اللہ تعالیٰ نے شاید مزید آپ کے در کھولنے اور آپ کو مزید کامیابی کے لیے، تعلیم کے لیے اور بھی وسائل انشاءاللہ بن سکتے ہیں۔ اب اس وقت آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا۔ جی جی بولیں۔ اور میں وزیر اعلیٰ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ مجھے ایک جاب دلوا دیں، کیونکہ جس طرح سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک بچی کو بیٹے جاب دلوا دی تھی، میں اب تک چکی ہوں کیونکہ میں جاتی ہوں انٹرویو دینے کے لیے، تو مجھے صرف اس بات پر وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں کیونکہ میں ایک ڈسیبل ہوں، تو وہ میرے سامنے ہی وہ بول دیتے ہیں نا کہ یہ کیسے کرے گی، یہ وہ ہے نا ڈسیبل ہے، کیوں جو میں ایک ڈسیبل ہوں کیونکہ میرا کوئی حق نہیں ہے۔ نہیں آپ بہت قابل ہیں تناوش، آپ بہت قابل ہیں، اللہ پاک نے آپ کو بہت قابل بنایا ہے، آپ اسپیشلی ایبل ہیں۔ اس میں دیکھیں آپ نے اگر تعلیم حاصل کی ہے، گولڈ میڈل آپ نے لیا ہے، جو کہ عام بچے جو مکمل ہم سمجھتے ہیں جن کو ہیں، جو معذور نہیں ہیں، بعض اوقات ہرمیت وہ بھی اس طرح سے اپنی جو ہے وہ کامیابی نہیں سمیٹتے جس طرح سے تناوش نے گولڈ میڈل بھی لیا اور اس کے بعد اسکالرشپ کے ساتھ آگے بھی پڑھ رہی ہیں۔ یہ بہت بڑی کامیابی ویسے اگر ہے، مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ انتظامیہ کو چاہیے کہ اس جیسے بچے جو ٹیلنٹڈ بھی ہیں کہیں نہ کہیں ایک ایسی سوچ رکھتے ہیں جو ملک کے لیے، اپنی ذات کے لیے اور پورے خطے کے لیے جو ایک اچھی بھی ثابت ہو سکتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ اس طرح لوگوں کو تھپکی نہیں دی جاتی ہے۔ لیکن جو باتیں میں ان کو کلیئرلی تو نہ سن سکا، لیکن بہرحال جو چیزیں ہو رہی ہیں، ہم بھی اپنا جو یہ پلیٹ فارم ہے، ہماری بھی کوشش ہے کہ جو انتظامیہ ہیں جو سن رہی ہے ہمیں اور جو دیکھ رہی ہے، ان سے بھی ہماری کچھ گزارش ہے، اور جو مخیر حضرات ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے ایجوکیشن حاصل کرنا، تعلیم حاصل کرنا ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے اور بنیادی حق بھی ہے، یہ ریاست کا کام ہے، لیکن ریاست نے جیسے منہ موڑا ہے اپنی عوام سے، تو پھر آپ کے پاس ایک ہی آپشن ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ایک ایسے سے بہت سارے ایسے پرائیویٹ سیکٹر بھی موجود ہیں جو لوگوں کی آگے بڑھ چڑھ کر مدد کرتے ہیں۔ سو یہ ہماری گزارش ہوگی اور جتنا بھی ہم سے ہو سکے وہ ہم اس بچی کے ساتھ ضرور کریں گے، اور چاہے وہ سوشل میڈیا پہ آواز ان کے لیے اٹھانا ہو یا اپنے پلیٹ فارم پہ جو ہم اٹھا رہے ہیں۔ تناوش بیٹے تھینک یو سو مچ آپ کا جوائن کرنے کے لیے، جو آواز ہے یقیناً مجھے امید ہے کہ دور تک پہنچے گی، اور اگر ہم تناوش کی اسکالرشپ کی بات کریں تو ہرمیت اس کے ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ جب بھی میں کہیں جاب کے لیے جاتی ہوں اور میرا انٹرویو ہوتا ہے تو وہ میرے منہ پہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ بچی کیسے کرے گی، تو بچی کر سکتی ہے، وہ قابل ہے، آپ اس پہ ہمیں مجھے لگتا ہے کہ معاشرے میں ہمیں اس چیز کی ایکسیپٹنس کو بڑھانا ہوگا، اور اس کی ایکسیپٹنس کو بڑھانے کے لیے آپ اور ہم ہی ہیں جو ان بچوں کو انکریج کریں گے اور ان کو بڑھاوا دیں گے، تو یقیناً وہی پاکستان کے مستقبل کے لیے اور اپنے مستقبل کے لیے کام کر سکیں گے۔ اسی نوٹ کے ساتھ کہ مجھے امید ہے کہ آپ سب تناوش کے لیے ضرور کچھ کریں گے، آپ سے لیں گے اجازت، انشاءاللہ آپ سے ملاقات کریں گے کل، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔